अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व वरहमतुल्लाहि बरकातहू। वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हमने थोड़ा सा ऑर्डर चेंज किया है। आपको पता है कि पिछला कोर्स ख़त्म हो गया और आज जो हम हदीस वाला कोर्स कर रहे थे, प्रोफेटिक विजडम कह लें उसको या हिकमत नबी कह लें, आज हम उस कोर्स को जो हम थर्सडे को करते थे आज हमने ट्यूसडे को कर लिया, ताकि अगर आज हमसे कुछ रह जाता है तो हम थर्सडे को लास्ट क्लास लेके ख़त्म कर लें। अब हमारे पास दो चॉइसेस हैं बेसिकली। एक ये कि मेरे पास थोड़ा सा मवाद ज्यादा है जो कि आज शायद खत्म ना हो सके, बट आई कैन रश थ्रू इट और मैं उसको खत्म कर दूं, मतलब किसी तरह उसको जल्दी जल्दी करा के खत्म करूं। दूसरी चॉइस ये है कि मैं आज थोड़ा सा छोड़ दूं और फिर उसको थर्सडे को खत्म करूं। आप लोग डिसाइड करें आप लोगों को क्या करना है। आप में से जवाब दें, आप लोग माइक अपने खोल लें, मुझे जवाब दे दे ताकि स्पीड से फिर जाऊं। आपके पास कितना बचेगा अगले वीक के लिए? थोड़ा सा ही होगा, लेकिन मतलब ये है कि अगर मैं फिर इंस्टेड ऑफ आज 1.5 घंटा करूं और उस दिन 1.5 घंटा करूं, हो सकता है कि मैं 1.25 घंटा कर लूं या 1 घंटा कर लूं और 1 घंटा उस दिन कर लूं, कुछ इस तरह करूंगी तो फिर हो जाएगा। मेरे ख्याल से तो आप थर्सडे को भी करें, क्योंकि फिर वो थोड़ा सा जैसे अगर एक्सीड हो रहा होता है तो वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आई हैव टू लीव एनीवेज लाइक अराउंड 12:55। आप बताएं। मैं जी थर्सडे को मैं यही कह रही कि आप आज जैसे कर लें, उसके बाद थर्सडे को कर लें अगर है तो। आज हम लोग जरा बहुत ज्यादा होता है तो फिर उसको जरा एब्जॉर्ब करना मुश्किल एब्जॉर्ब करना मुश्किल हो जाता है। अतिया, हाउ अबाउट यू? इज इट ओके? Auntie, I think we should go to Thursday. Is better. चलो, ऑल ऑफ यू माशाल्लाह, ऑल ऑफ यस सेम थिंग, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत इजी आप लोग गई, डेमोक्रेसी हो जाती है आपकी, आप लोगों को वोटिंग करनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम उम्मा में जो है वो यकजहती पाई जा रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। यकजहती मैं भूल जाती हूँ, यूनिटी का लफ्ज मुझे याद ही नहीं रहता, यकजहती होती है। यकजहती। जज़ाकल्लाह खैर, सबा से उर्दू सीखनी चाहिए। चलिए ओके, बेशक। पहले फिर स्टार्ट करते हैं। वेलकम टू वीक 5 ऑफ CIU का उर्दू का प्रोफेटिक विजडम यानी हिकमत नबी या हिकमत नबवी। अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट वीक हमने जो डिस्कस किए थे, हमने 7 अहादीस किए थे, 7 अहादीस किए थे, और तमाम के तमाम अहादीस जो हैं वो एक ही टॉपिक पे थे, सिंसेरिटी इन थॉट स्पीच एंड एक्शन, यानी सोच, कौल और फेल में इखलास। इखलास नियत बेसिकली, इखलास अमल, दोनों चीजें आएंगे, सोच, कौल और फेल में इखलास। आज इंशाल्लाह हम जब हदीस स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम डील करेंगे द राइट्स ऑफ द नेबर्स, यानी पड़ोसियों के हुकूक इंशाल्लाह। नंबर 1, हदीस नंबर 1, इज़ा तबख्ता मरक़तन फ़अक्सिर माअहा व तआहद जीरानका। ये आप सबको समझ आ जाना चाहिए। इज़ा तबख्ता, शायद तबख्ता आपने नहीं पढ़ा है लफ्ज, क्योंकि हम लोगों ने आम अल्फाज नहीं पढ़े, तो आम अल्फाज ये तबख्ता जब आप कुकिंग करते हैं, इज़ा तबख्ता जब आप ता का मतलब तो समझ आता है ना आप, जब आप कुक करते हैं, मरक़तन, मरक़तन यानी स्टू, कोई सालन, कोई चीज, अब हम तो स्टू नहीं कहेंगे, हम उसको कह लेंगे कोई भी सालन, कोई भी डिश। तो इज़ा तबख्तम मरक़तन कि जब आप पकाएं कोई भी, व्हेन यू कुक एनी स्टू, फ़अक्सिर तो उसमें ज्यादा कर दे, माअहा उसका जो पानी है वो ज्यादा डाल दें उसमें। सिंपली आप एक सालन पका रही हैं, कुरमा है, कुछ भी है, कोफ्ते हैं, सालन है, कुछ भी है, आप उसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डाल दें। फ़अक्सिर यानी ज्यादा डाल दें उसमें, माअहा, मा का मतलब है पानी, हा का मतलब उसका, उसमें पानी ऐड कर दें। वतआहद जीरानका, वतआहद और अपने जहन में आप रखिए किसका, जीरानका। जीरान का क्या मतलब है, आपके नेबर। न का, जीरान का मतलब है नेबर्स और का मतलब है आपके, आपके नेबर्स को जहन में रख के। तो जब भी आप कुछ पका रही हैं उसका मतलब ये है, जब भी आप कुछ पका रही हैं तो उसमें थोड़ा पानी ज्यादा ऐड कर दें, और ये सिर्फ एक एग्जांपल है, ओके। थोड़ा पानी उस स्टू में ऐड कर दीजिए और जहन में अपने नेबर्स रखिए। क्यों नेबर्स को रखें, मतलब क्या है, आगे हम पढ़ते हैं। तो मैं आपको इंग्लिश में भी पहले ये बता दूं, इफ यू कुक अ स्टू, एनी स्टू, एनीथिंग, एनी डिश, ओके, स्टू का लफ्ज इसमें है, पुट सम मोर वाटर इन इट, यानी पुट एक्स्ट्रा वाटर इन इट, कीपिंग योर नेबर्स इन माइंड, कीपिंग योर नेबर्स इन माइंड। ये सही मुस्लिम की हदीस है। हम इस हदीस से क्या सीखते हैं?
اب یہ ہے کہ بہت ہی بیوٹیفل, بہت ہی خوبصورت حدیث ہے اور بہت ہی سمپل حدیث ہے. جیسے ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا, کوئی لمبی چوڑی حدیث نہیں ہے. پانی ایڈ کر دیں نیبرز کا دھیان رکھتے ہوئے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ نیبرز دیکھتے رہے کہ ہم پانی ڈال رہے ہیں, ہم کھا رہے ہیں؟ نہیں, اس کا مطلب یہ کہ اگر ہم تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے تو ہم اپنے نیبرز کے ساتھ شیئر کر سکیں گے. تو یہ ہم کو ایمفسائز کر رہی ہے, ایک حدیث ہم کو تاکید کر رہی ہے کہ آپ جو کچھ بھی کر رہی ہیں آپ اپنے نیبرز کے ساتھ شیئر کریں. اس سے کیا ہوگا, ایک ہیلدی سوسائٹی ڈیولپ ہوگی. آپ کے نیبرز جو ہیں وہ دیکھیں گے, کیونکہ شیئرنگ از کیئرنگ. جب ہم ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اس کا مطلب ہم ان کی کیئر کر رہے ہیں. اس کا مطلب کہ ہمارے آپس میں تعلقات ہو گئے ہیں, ہماری آپس میں انٹر کنیکشنز ہو گئی ہیں. سو انٹر کنیکٹڈنس ہو گئی ہے ہماری, ٹھیک ہے, انٹر کنیکٹڈنس یہ ہو گئی ہے. تو اس طرح جس طرح کہ ہم اپنی فیملی پہ اسپینڈ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ ایکسٹینڈیڈ فیملی پہ بھی اسپینڈ کرتے ہیں, اس سے کیا ہوتا ہے, ہمارا جو سوشل اسٹرکچر جو ہوتا ہے وہ اسٹیبل ہوتا جاتا ہے. اگر ہم صرف اپنے بچوں پہ اسپینڈ کریں, اپنے ماں باپ پہ اسپینڈ کریں اور باقی رشتے دار جیسے بھی حالت میں ہم ان کے ساتھ نہیں شیئر کریں گے تو کیا ہوگا, ہمارے آپس کے ہماری جو سوشل بانڈنگ ہے, جو ہماری سوشل ریلیشن شپ ہے, جو سوشل اسٹرکچر ہے وہ ٹوٹ جائے گا, وہ کرمپل ہو جائے گا, کرپل ہو جائے گا. تو اس لیے یہ حدیث تاکید کر رہی ہے اسپیشلی دو چیزوں کے لیے, کہ جو آپ کے قریب ہیں, نیبرز, جار جب ہم کہتے ہیں نیبرز کا مطلب ہے جو لوگ قریب ہیں. تو قریب کس طرح سے, جو آپ کے ریلیٹیوز بھی ہیں اور جو آپ کے نیبرز بھی ہیں. اس میں دونوں چیزیں آ جائیں, جو آپ کو بلڈ سے یا سسرال سے آپ کے قریب ہیں, جو آپ سے ریلیٹڈ ہیں, کلوزلی ریلیٹڈ ہیں, اور ساتھ جو فزیکلی آپ کے ارد گرد رہتے ہیں. اگر ہر بندہ یہ کرے یا ہر بندی یہ کرے, میں اور آپ سب یہ کریں گے, تو بینیفٹ کون کرے گا, پوری سوسائٹی بینیفٹ کرے گی, پوری سوسائٹی پراسپر کرے گی. تو یوزولی نیبرز کا کیوں بتائیں, یوزولی ہم سب سے زیادہ انٹریکٹ کس سے کرتے ہیں, دور کے گھر جانے کے بدلے اپنے نیکسٹ ڈور نیبرز سے ہم سب سے زیادہ کرتے ہیں. تو نیبرز کی پرائیورٹی سب سے زیادہ ہے. تو اٹ از ناٹ اونلی اباؤٹ شیئرنگ فوڈ, یعنی اینی تھنگ. یہ تو ایگزامپل دیا نا, ایگزامپل دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ ان سے پانی ڈال کے ان کا ذہن میں ان کو رکھیں. اٹ ڈزنٹ مین اونلی اور فزیکل نیبر, اٹ مینس صرف آپ کے نزدیک رہنے والے. ایک تو نمبر یہ ہے کہ صرف فوڈ کے بارے میں نہیں ہے, نمبر 2 یہ صرف فزیکل نیبر کے بارے میں نہیں ہے. اس کا مطلب وہ بھی ہے جس کے ساتھ آپ ریگولرلی انٹریکٹ کرتے ہیں. مطلب آپ میں سے جو ورک کرتی ہیں, وہ اپنے کو ورکر کی اگزامپل لے لیں. آپ جا رہی ہیں, ابھی تو خیر رمضان آ رہا ہے لیکن اس سے پہلے, اور ابھی کووڈ بھی ہے تو آپ گھر سے کام کر رہی ہیں, تو آپ کو لگ رہا ہوگا یہ کیسے اپلائی ہو رہا ہے. لیکن جب آپ ریگولر جاب پہ جاتی ہیں, آپ اپنے لیے ایک لنچ کا لے کر جاتی ہیں. مطلب سمپل سی چیز ہے, آپ نے 2 سینڈوچ اپنے لیے رکھے, ایک ایکسٹرا رکھ لیں کسی اور کے لیے, اس کو آفر کر دیں. کوئی اور چیز آپ نے کہ ایک چیز اپنے ساتھ آفر, کوئی چیز بھی ہے, ڈیزرٹ ہے, آپ نے 2 پیسز رکھے, 1 پیس کسی اور کے لیے رکھ لیں. تو مطلب جن کے ساتھ آپ ریگولرلی انٹریکٹ کرتے ہیں ان کے لیے, آپ کا کو ورکر ہو سکتا ہے, اگر آپ اسکول کالج یونیورسٹی میں ہیں تو اسکول کالج یونیورسٹی کے فرینڈ ہو سکتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگزامپل تو صرف پانی ایڈ کرنے کا دیا. کیوں پانی ایڈ کرنے کا دیا؟ کیونکہ یہ بہت آسان ہے کرنا. پانی کا کوئی کاسٹ نہیں ہوتی ہے اور کوئی ایفرٹ بھی نہیں لگتا ہے, کوئی محنت بھی نہیں لگتی کہ آپ نے صرف پانی اٹھا کے ڈال دیا. لیکن مطلب ان کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کچھ کریں کسی کے لیے بھی, نیبر کے لیے کریں, کو ورکر کے لیے کریں, ریلیٹیوز کے لیے کریں, it doesn't have to cost a lot. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ پیسے ڈال کے, بہت محنت کر کے, بہت ٹائم اس پہ لگا کے آپ ان کو ان کے ساتھ شیئر کریں. It could be something small. It could be something small. مطلب دیکھیں, انہوں نے یہ نہیں کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جب آپ اسٹو بنائیں یا آپ کوئی سالن بنائیں تو اس میں گوشت بہت سارا ڈال دیں. بول سکتے تھے نا, بول سکتے تھے نا, لیکن انہوں نے نہیں بولا, انہوں نے کہا پانی ایڈ کر. تو سب سے ایزی ہے, something which is easy for everyone, something جو ہر کوئی کر سکتا ہے, غریب ہو یا امیر ہو وہ کر سکتا ہے. امیر ہے, اس کے پاس ہے زیادہ, وہ اور زیادہ ڈال دے, اور زیادہ گوشت ڈال دے, شروع سے ہی زیادہ بنائے. تو القرطبی یہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو یہ کہا کہ اپنے اندر اچھی خاصیتیں, اپنے اندر خصلتیں, نوبل معزز ٹریٹس اپنے اندر اسٹیبلش کریں, اپنے اندر پیدا کریں. کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو انٹر کنیکشن ہے, جو آپس میں ریلیشن شپ ہے, اس میں کیا آتا ہے, اس میں لو آ جاتی, اس میں کارڈیلٹی آ جاتی ہے, یعنی کہ آپس میں گرم جوشی آ جاتی ہے, ہم آہنگی آ جاتی ہے. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ایول ہے وہ بھی ہٹ جاتی ہے, ایول بھی کم ہو جاتی ہے, اور ارجنسی بھی, اگر کسی کو ضرورت ہے تو اس کے لیے بھی اس کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے. سوری.
तो क्या होगा कि ये भी हो सकता है कि आपका नेबर जो है उसको आपके घर में से स्मेल आ रही है, बदबू आ रही है, समझिए आपकी कुकिंग की, तो वो जो एक ईवल है उसके दिल में आ रहा है, आप उसको वही खाना जाके अगर पका के देंगे तो उसके दिमाग में आएगा ना कि ओह इतनी सख्त स्मेल आ रही थी, ये पाकिस्तानी, ये देसी, ये लहसुन अदरक धनिया जीरा की बू आ रही है। लेकिन क्या होगा जब आप उसको खाना ले जाके देंगे, इट विल बी डिलिशियस। जब वो खाएंगे उनके दिल से ये होगा कि देखा इन हम तो इस पे इतना कंप्लेन कर रहे थे, इसने तो खाना हमारे से शेयर किया और कितना अच्छा खाना है। या आपका नेबर जो है वो आपके खाने की खुशबू सूंघ रहा होगा, हो सकता है उसको अच्छी लगे वो खुशबू, उसमें से बहुत अच्छी महक आ रही हो, तो वो नेबर जो है हो सकता है उसके बच्चे भी हों और उसके बच्चों की एपिटाइट उसकी वजह से, खुशबू की वजह से स्टिमुलेट हो जाए। और स्पेशली अगर वो वीक भी हैं, पुअर भी हैं, जरूरी तो नहीं कि हमारे इर्द गिर्द लोग सब अमीर ही, मैं इस वक्त हर जगह की बात कर रही हूँ, पाकिस्तान की भी बात कर रही हूँ, हर एक की बात कर रही हूँ, दुनिया में कहीं भी आप हैं, आपके सर्वेंट क्वार्टर की भी बात कर रही हूँ, पाकिस्तान में अगर आप हैं आपके सर्वेंट क्वार्टर की भी बात कर रही हूँ, और आपके इर्द गिर्द जो भी हैं उन सब की बात कर रही हूँ कि पर्टिकुलरली अगर वो गरीब हैं, वो वीक हैं, तो उनको कितनी हार्डशिप होगी उस गार्डियन के लिए, उन पेरेंट्स के लिए, जब बच्चे भूख से तड़पना शुरू कर दें क्योंकि उनको खाने की खुशबू आ रही। आप समझ रही हैं मेरी बात? मैं इस बात से गुजर चुकी हूँ। मैं 6-7 साल पाकिस्तान रह के आई थी यहाँ से अभी और कुछ साल पहले, और उस वक्त हमारे हमारे क्वार्टरों में, हम गेस्ट हाउस में रह रहे थे, गेस्ट हाउस में कुछ क्वार्टर्स थे और वहां पर लोग रहते थे जिनको खुद नौकरी करके कुछ करके और उनको कमाना पड़ता था जबकि वो अपने बच्चों का पेट पाले। उसमें एक बेवा औरत थी, उस बेवा औरत के 6 बच्चे थे, छोटे बच्चे, बिल्कुल छोटे छोटे थे, सबसे बड़ी भी अभी किसी की शादी नहीं हुई थी, लड़कियां थी इतनी सारी, और एक और जो छोटा बेटा था वो इतना छोटा सा था। तो वो बेवा थी। अब देखें कि अगर वो खुशबू सूंघती है हमारे खाने की तो क्या हाल होता है उसका। वो कपड़े सी सी के दूसरों को, अपने बच्चों का पेट पालती थी। अगर उसको आप खाना उसके साथ शेयर कर लें तो उसकी जिंदगी बन जाए, उसकी डिफिकल्टी, उसका पेन, उसका सब कुछ जो है वो उसको कम कर दें। क्योंकि जब बच्चे रो रहे हैं और कह रहे हैं हमें खाना चाहिए और वो माँ उस वक्त खाना नहीं दे सकती है, तो उसको कितना पेन हो रहा होगा। आप उसकी पेन को, उसकी डिफिकल्टी को, उसकी सब चीजों को आप कम कर सकती हैं, ठीक है ना, अगर आप उनको एक थोड़ा अपने खाने में से थोड़ा सा शेयर कर सकती हैं उनके साथ। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ये बुखारी में है, उन्होंने कहा है उस वक्त तक वो मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो खुद पेट भर के खाना खाए और उसका जो नेबर है, उसका जो पड़ोसी है, वो भूखा रह जाए। उस वक्त तक आप सही मोमिन, ट्रू बिलीवर नहीं हो सकते हैं जब तक कि आप पेट भर के खाना खा रहे हो और आपका जो पड़ोसी है वो भूखा हो। इसमें अगेन वो 7 क्वार्टर वाले, पीछे वाले, आगे वाले पड़ोसियों को लोगों ने अलग अलग तरीकों से एक्सप्लेन किया कि पड़ोसी की डेफिनेशन क्या है। आपको पता है कुछ लोगों की डेफिनेशन ये कि 40 घर तक, 40 घर इस तरफ, 40 घर इस तरफ, 40 घर सामने और 40 घर पीछे। आपको पता है कौन रहता है 40 घरों में? जब आप पाकिस्तान जाती हैं तो कितने गरीब लोग, दूसरों के सर्वेंट क्वार्टर में भी लोग होंगे जो तरस रहे होंगे, हो सकता है वो अपने सर्वेंट्स को प्रॉपरली खाना ना देते हो। तो चलें, इससे हम यही सीखते हैं कि हम जहाँ भी हैं, अमेरिका में है, पाकिस्तान में है, दुनिया के किसी भी खित्ते, किसी भी कोने में है, हम अपनी एक आदत कर लें कि हम नेबर्स के साथ चाहे थोड़ा सा भी हो, हम उनके साथ शेयर करना सीखें। जरूरी नहीं सिर्फ पानी डाल के, वो एक एग्जाम्पल है, जिस तरह भी कर सकें वो करें। अच्छा, हदीस नंबर 2 पे आते हैं, अन आइशा रदी अल्लाह अन्हा। क्या मतलब है अन आइशा रदी अल्लाह अन्हा? आइशा क्यों है? देखें आइशा तो होना चाहिए ना, लेकिन अन की वजह से आइशा है, रदी अल्लाह अन्हा, और अनहा है, देखें अनहु नहीं है। तो आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से ये उनकी अथॉरिटी पे उनकी नरेशन है, उनसे ये रिवायत है, कुल तू, आई सेड, मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल। देखें या रसूल अल्लाह, याद है आपको? आपने इससे पढ़ा हरफे निदा में क्या होता है? वैसे रसूलुल्लाह कहेंगे लेकिन या के बाद अगर इदाफा है तो या रसूल अल्लाह ही आएगा। इन्ना ली जारैन, इन्ना इंडीड, बेशक, ली मेरे, जारैन मेरे 2 नेबर्स हैं, आई हैव 2 नेबर्स, फइला अय्यिहिमा उहदी, तो मैं किसको उनमें से उनके साथ मैं शेयर करूं, मैं किसको दूं, इन 2 नेबर्स में से मैं किसको दूं? काला, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, इला अक़रबिहिमा मिनकी बाबन,
इला टू द वन यानी उसको, अक़रबिहिमा इन दोनों में से जो करीब है, अक़रब यानी करीब तर है, मिन की, औरतों को जवाब दे रहे हैं ना, तो आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तो कह रहे हैं मिन की, आपसे, बाबन, जिसका दरवाजा आपके दरवाजे से करीब है, यानी जिसका घर, जिसका दरवाजा आपके दरवाजे से करीब तर है या आपके घर से करीब तर है। जरूरी नहीं कि आपका दरवाजा उस तरफ हो, लेकिन आपका ड्राइववे उस तरफ हो सकता है, तो जिसका दरवाजा आपसे करीब तर है। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। आप देखें आयशा रदी अल्लाह ताला, लेट मी रिपीट इन इंग्लिश, आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा asked, O messenger of Allah, I have two neighbors, which one of them should I share with? He responded, he said, qala, he responded, he said, to the one whose door is closer to you. ये बुखारी में है। इस हदीस से हम क्या सीखते हैं? सबसे पहले तो हम ये सीखते हैं कि आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा बहुत इंटेलिजेंट थी, जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं उनके बारे में। उनके क्वेश्चंस जो है ना वो बहुत स्मार्ट थे माशाल्लाह। वो जो क्वेश्चंस पूछती थी, आपको याद है ना आखिरत के बारे में भी उन्होंने क्या पूछा था। तो यूजुअली हमारे पास क्या होता है, कहीं भी हम रहते हैं दो तरफ नेबर्स, अपार्टमेंट में रह रहे हैं दोनों तरफ नेबर्स हैं, कॉन्डो में रह रहे हैं दो तरफ नेबर्स हैं, घर में रह रहे हैं, अनलेस के हम इतने बड़े बेवर्ली हिल्स में रह रहे हैं कि हमारे पास नेबर्स दूर दूर है, नजर भी नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। तो यूजुअली दो तरफ हमारे नेबर्स होते हैं। अब सपोज कि हमारे पास इतना है कि हम दोनों के साथ शेयर नहीं कर सक रहे, ठीक है, हमारे पास इतना खाना एक्स्ट्रा है या हमारे पास कोई चीज है जो हमने खरीदी है और हम दो के साथ शेयर नहीं कर सकते। जस्ट एग्जाम्पल, मतलब वैसे तो ये आप दोनों के साथ शेयर करो, ठीक है ना, तो आप किसको सिलेक्ट करेंगे, किसको तरजीह देंगे, which one should you give priority, ये क्वेश्चन है। तो ये ज्यादातर ये होता है, मोस्ट लाइकली होता है कि जिसका दरवाजा आपके करीब है आप उसके साथ ज्यादा फ्रीक्वेंटली उसके साथ बात करते होंगे, इधर से निकले बात कर ली, उधर से निकले बात कर ली, तो उसको इसलिए प्रायोरिटी मिलती है। यही वो लोग भी होंगे कि ये अपने दरवाजे में घुस रहे हैं, आप अपने दरवाजे में घुस रही हैं और वो आपको देख रहे हैं कि आप ग्रोसरीज उतार रही हैं। आप गैराज के अंदर जाके उतारेंगे तो फिर तो नहीं पता चलेगा, लेकिन अगर आप बाहर से उतार रही हैं और ये आप लेकर आ रही हैं, वो भी बाहर खड़े हैं, वो आपको देख लेते हैं, तो वो देखेंगे कि ग्रोसरीज लेके आए हैं। और जब वो ग्रोसरीज लेके आ रही हैं तो उसका मतलब यही है कि उनका भी दिल चाह रहा होगा, ओ ये लेकर आई, कोई चीज नजर आ जाती है, कोई फ्रूट नजर आ जाता होगा, कोई केक नजर आ जाता होगा, कुछ भी नजर आ जाता होगा, डब्बे दिख रहे होते हैं ना, तो क्या पता उनके दिल में भी ऐसा आ जाए। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है, मतलब इसका मतलब ये, इस हदीस का मतलब ये है कि जो आपको ज्यादा देख रहा है, जो आपसे ज्यादा कनेक्ट हो रहा है, जो आपके दरवाजे के, जिसका दरवाजा आपके करीब है, तो आप उसको तरजीह दें। उसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप पूरे ब्लॉक को, अपनी पूरी लोगों को जितने भी नजदीक हैं उनके साथ शेयर कर सकती हैं, आप अफोर्ड कर सकती हैं, तो आप अपने आप को सिर्फ एक दरवाजे तक लिमिट कर लें, रिस्ट्रिक्ट कर लें कि भाई हमें तो सिर्फ जिसका दरवाजा करीब है उसी को देना है। ये मतलब नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपके पास है, अगर आपने इतने कुकीज बनाए हैं तो आप उसमें से 3 4 कुकीज डाल के, एक दफा ट्रे में बनाना है ना, इतने सारे बना लिए, आप हर घर में एक प्लेट में डालें, पेपर प्लेट में, उसके ऊपर एक फॉइल डालें, हर घर में एक एक दे दें। मतलब सिंपली इतनी सिंपल सी बात है। ये मैंने देखा है माशाल्लाह, मेरी बहू को बहुत करते हुए देखा है माशाल्लाह। बच्चों के साथ जो भी चीज बनाती है ज्यादा बनाती है और फिर उसके बाद वो बच्चों को भेजती है कि जाके दे आए, खुद बाहर खड़ी रहती है, देख रही होती है। इसी तरह मतलब मेरी बेटी को भी देखा है, वो भी इस तरह करती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छी आदत है। तो आप इसको हर एक, जितने लोगों के साथ आप शेयर कर सकते हैं करें। इससे कुछ फायदे भी होंगे। एक तो अल्लाह राजी होगा, सबसे बढ़ के तो क्या है, अल्लाह राजी हो रहा है। नंबर 2 क्या हो रहा है, आपके जो नेबर्स हैं उनमें भी इस्लामोफोबिया भी कम हो जाएगा। जब उनके दिमागों में है ना कि आप मुसलमान रह रही हैं, इर्द गिर्द नहीं है मुसलमान, उनके दिमाग, मैं इधर की बात कर रही हूँ, तो इस्लामोफोबिया है ना कि ये लोग हैं, ये मुसलमान है, ये करते हैं, उनके दिमागों में, उनके दिलों में आपकी इज्जत बढ़ेगी, आपकी मोहब्बत बढ़ेगी, और वो इस्लाम को बुरा भला कहने से रुक जाएंगे, मुसलमानों को बुरा भला कहने से शायद रुक जाए। मैं नहीं कहती 100%। बेस्ट टाइम क्या है, अभी रमजान आ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह इट इज राउंड द कॉर्नर। आप अपने नेबर्स को रमजान के बारे में एजुकेट करें। ये बेस्ट टाइम है दावा का। इट इज ऑल्सो अ दावा टूल, और ये बेस्ट टाइम है। आप जैसे ही रमजान स्टार्ट होने लगे, आप कुछ चीजें डाल के ऊपर रमजान के बारे में एक, जैसे नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं कि रमजान आपके लिए भी रोजे फर्ज किए गए, जैसे आपसे पहले फर्ज किए गए थे, मतलब अगर वो क्रिश्चियन है, जूस है, उनको भी पता है कि उनके ऊपर भी रोजे फर्ज हुए थे, आप उनको भेज सकती हैं। तो एक दावा है, एक टूल है।
اور پھر آپ کچھ کوئی اور بھی بات لکھ سکتی ہے, ضرورت نہیں ہے رمضان, لیکن ان کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں کہ اب ہمارے رمضان آ رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. پھر آپ عید پہ بھی کر سکتی ہیں. اسی طرح جب بھی موقع ملے آپ کریں. ڈونٹ میک اٹ اسپیشلی فار ان کا کوئی ایونٹ ہو, کوئی ریلیجیس ایونٹ ہو, اس پہ آپ نہ کریں. اس میں اپنا ساتھ آپ ان کو ہیلو ہائی کریں اور ان کو ہائی ہاؤ آر یو, یو نو ہیو اے نائس ویکینڈ, وہ سب آپ کر لیں. ہیو اے نائس ہالیڈے, وہ سب آپ کر لیں. لیکن آپ اگر رمضان عید ہے تو آپ ان کو بتائیں. تو اس میں ایک اور بات ایڈ کرنا چاہ رہی تھی کہ ہم لوگ چونکہ یہاں رہتے ہیں اور ہمارے پاس سرونٹ کوارٹرز نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس میڈز آتی ہیں, کسی کے پاس کلیننگ لیڈیز آتی ہیں, کسی کے پاس گارڈنر آتا ہے, کسی کے پاس پول کلینر آتا ہے. جب یہ لوگ آئیں تو یہ بھی آپ کے نیبرس ہیں, یہ آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں, آپ کے گھر آ کے کام کرتے ہیں. ان کا بھی حق بہت زیادہ ہے. آپ ان کو بہت نائسلی, ان کا حق ہے کہ آپ ان کو اچھی طرح ٹریٹ کریں, ان کے ساتھ بھی شیئر کریں. کبھی بھی وہ جب بھی آتی ہیں, سمجھے ونس اے ویک آتی ہیں یا آتا ہے جو بھی, آپ ان کو کوئی چیز دے دیں, اور کچھ نہیں تو ایک کپ چائے بنا کے دے دیں, ایک کوکی اس کے ساتھ دے دیں, ایک مٹھائی کا ٹکڑا دے دیں, ایک فروٹ کا ٹکڑا, فروٹ ایک دے دیں, کوئی سیب, کوئی کیلا, کچھ بھی, وٹ ایور, جو بھی آپ دے سکیں ان کو دے دیں. اٹس ریئلی گڈ. وہ اتنے خوش ہوتے ہیں. آپ ان کو, ہو سکتا ہے آپ لوگ دیتی ہوں, لیکن میں ایسے ہی بتا رہی ہوں کہ میرا تو ایکسپیرینس ہے کہ وہ اتنے خوش ہو جاتے ہیں نا, گراسیس گراسیس, بہت خوش ہو کے کہتے ہیں. تو چلیں آج سے ہم یہ کرتے ہیں کہ ہمارے جو نیبرز ہیں, جو کلوزسٹ نیبرز ہیں, ان کو جاننے کی بھی کوشش کریں, ان سے ملنے کی کوشش کریں, اور ایز اے جیسچر ہم ان کے ساتھ اس رمضان سے پہلے, رمضان کے دوران, عید کے وقت ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ شیئر کرنے کی کوشش کریں. ضروری نہیں ہے کہ کوئی اوکیزن ہو, ویسے ہی آپ شیئر کر سکتی ہیں. یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے ہی کہا, جب آپ کھانا پکا رہے ہو, اٹ کین بی اینی ڈے, اٹ کین بی ایوری ڈے. حدیث نمبر 3, یا نساء المسلماتی. کیا مطلب ہے یا نساء المسلماتی؟ اے مسلمان عورتوں, ہمارے لیے اسپیشلی یا نساء اور دیکھیں آپ نے پھر یا نساء نہیں, یا نساء المسلماتی, یعنی کہ یا کے بعد جو ہے نساء آ گیا, منصوب ہو گیا. یا نساء المسلماتی لا تحقرن جارۃ لجارتها, لا تحقرن یعنی آپ میں سے کوئی بھی حقیر نہ سمجھے, کوئی بھی چیز جو ہے لک ڈاؤن نہ کرے. جارتن لجارتها یعنی کوئی گفٹ, اگر آپ کا کوئی نیبر آپ کو کوئی بھی نیبر اگر آپ کو کوئی دے رہی ہے, کوئی چیز آپ کو کوئی گفٹ دے رہی ہے, آپ اس کو حقیر نہ سمجھے, اس کو لک ڈاؤن نہ کرے, اس کو کم نہ سمجھے. ولو فرسنا شاتن, کسی کو سمجھ نہیں آئے گی اس کا مطلب کیا ہے. ولو ایون اگر, ولو تو آپ کو پتا, ایون اف, فرسنا شاتن. فرسنا شاتن کا مطلب ہے کہ اگر وہ ایک بکرے کی یا بکری کا فٹ بھی ہو, مطلب پائے, جیسے ہم پائے نہیں کہتے ہیں, پائے کے اوپر دیکھیں خاص اسپیشلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر ہمیں تو, مجھے تو پائے بہت پسند بھی ہے اور میں پائے بہت شوق سے کہتی ہوں, ہمارے لیے بینیفٹ بھی بہت ہے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں اس کا اگزامپل دیا میں آپ کو بتاتی ہوں, اور کیوں اسپیشلی عورتوں کو مخاطب کیا, یا نساء المسلماتی. یہ تو نارملی تو کیا ہوتا ہے, جب وہ کسی کو بھی کہتے ہیں مؤمن کہتے ہیں, اس کا مطلب اس میں مؤمنون بھی آتے ہیں, مؤمنات بھی آتی ہیں, ٹھیک ہے نا. جس کو کہتے ہیں آپ بلیور نہیں ہیں, اس کا مطلب اس میں عورتیں مرد دونوں شامل ہوتے ہیں. یہاں اسپیسیفکلی عورتوں کو ایڈریس کیا ہے. کیونکہ نارملی کیا ہوتا ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ گھر میں نارملی جنرلی وہ دے آر ریسپانسبل فار میکنگ فوڈ ایٹ دا ہوم, ٹھیک ہے نا. گھر میں کھانا پکانے کے لیے نارملی عورتیں ہوتی ہیں. میں یہاں کی بات کر رہی ہوں, پاکستان میں تو نوکر چاکر ہوتے ہیں, لیکن یہاں پر اب عورتیں پھر بھی عورتوں کی سپرویژن میں ہو رہا تھا, عورتوں کے کہنے پہ وہ پکا رہے ہوتے ہیں. تو عورت انچارج ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یہ سمجھ لیں. خود بنا بھی نہیں رہی ہو لیکن انچارج تو ہوتی ہے نا, گھر میں کیا پکنا ہے, کیسے پکنا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عورتیں نارملی جاب نہیں کرتی ہیں اور وہ گھر پہ ہوتی ہیں, جاب بھی کرتی ہیں لیکن نارملی جنرلی زیادہ عورتیں جو ہیں وہ گھر پہ ہوتی ہیں. تو جب نیبرز کی کوئی خاتون اگر گفٹ دے رہی ہے تو وہ عورت ریسیو کرتی ہے. تو شی از یوزلی ایٹ ہوم اینڈ شی از دا ون ہو ریسیوز دا گفٹ, ٹھیک ہے نا. ایک اور چیز ہے, یہ تو دونوں اچھی باتیں. تیسری چیز ہے کہ جب عورت کو کوئی گفٹ ملتی ہے تو عورت اس کو بڑی تنقید سے دیکھتی ہے, کریٹیکلی دیکھتی ہے. میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ اور میں یہ کرتی ہیں, لیکن نارمل عورتوں کی عادت ہوتی ہے, آپ مجھ سے ایگری کریں گی, اتفاق کریں گی کہ وہ کریٹیکلی دیکھتی ہیں جو بھی چیز ہے, اور اس میں کوئی نہ کوئی کیڑے مکوڑے بھی نکال سکتی ہیں, ججمنٹ پاس کر سکتی ہیں. او یہ بھیجا ہے, چھوٹی سی چیز ہے, اس کا کیا فائدہ, اتنا کم بھیجا ہے,
یہ تو میرے پاس بھی تھا, یہ ایسا لگ رہا ہے, یہ باسی لگ رہا ہے, یہ آئی ڈونٹ نو واٹ ناٹ, کچھ نہ کچھ کہہ سکتے ہیں, جس کی وجہ سے عورتیں جو ہیں دے کین بیکم دا سورسز آف لو بھی اور ہیٹریڈ بھی. اگر عورت کو چیز پسند آ گئی, آپ نے گفٹ بھیجا, اگر آپ کو کسی نے گفٹ بھیجا اور آپ کو پسند آ گیا, تو بس یہ بیسٹ نیبر ہے, اس نے مجھے یہ بھیجا ہے, اس نے مجھے اتنا اچھا سوٹ بھیجا ہے, اتنے اچھے کپڑے بھیجے ہیں, میری پسند کی چیز بھیجی ہے, فوراً آپ ریئیکٹ کریں گی اور اچھی طرح ریئیکٹ کریں گی اور بہت لو سے پھر آپ اس کو بھی بھیجیں گی. لیکن اگر آپ کو کوئی چیز نہیں پسند آئی تو آپ فوراً کہیں گے یہ کیا بھیج دیا, ٹھیک ہے نا. تو اس حدیث سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ اس حدیث سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو یہ سکھا رہے ہیں, ہم کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ جو کچھ بھی کوئی ہمیں دے, ضروری نہیں کہ نیبر ہو, جو کوئی بھی ہمیں کچھ دے تو آپ اس کو اپریشیٹ کریں. واٹ ایور جو کچھ بھی دیا اور جس کسی نے بھی دیا, آپ اس کو اپریشیٹ کریں. اور یہ ایک جیسچر ہے کہ آپ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, آپ اس کو دیکھ کے آپ اپریشیٹ کر رہے ہیں, ایکنالج کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا اسپیشلی کہ اس کو لک ڈاؤن نہ کریں, اس بندے پر کو بھی لک ڈاؤن نہ کریں اور اس چیز کو بھی لک ڈاؤن نہ کریں. جس نے آپ کو گفٹ دیا ہے اس بندے کو بھی لک ڈاؤن نہ کریں. اگر گفٹ آپ کو نہیں بھی پسند آیا تو بھی آپ اس کی ویلیو کو بھی جج نہ کریں اور اس بندے کی انٹینشن کو بھی جج نہ کریں اور اس بندے کو بھی لک ڈاؤن نہیں کریں. یہ سب چیزیں آ گئی. آپ یہ دیکھیں کہ اس بندے نے جب آپ کو بھیجا, کوئی چیز گفٹ دی, اس کی کوئی انٹینشن ہوگی نا. وہ انٹینشن کیا ہے؟ اٹ از ایون, ہم کہتے ہیں نا, اٹ از دا تھاٹ دیٹ کاؤنٹس. اس نے سوچا, اس نے آپ کو ذہن میں رکھا, اس نے آپ کو ایک گفٹ دیا, اس کے لیے انہوں نے شاید کوئی ایفرٹ کی ہوگی, انہوں نے کوئی وقت بھی اسپینڈ کیا ہوگا. وہ سب چیزیں اسپینڈ ہوتی ہیں, اس کی تھاٹ, اس کا ایفرٹ, اس کا ٹائم, یہ سب چیزیں کاؤنٹ ہوتی ہیں. اور ان سب چیزوں کو آپ اپریشیٹ کریں. آپ سوچیں کہ اس نے مجھے ذہن میں رکھا. اگر آپ کسی کو ذہن میں رکھتی ہیں تو آپ ایکسپیکٹ نہیں کرتی ہیں کہ اس کو اپریشیٹ تو کرنا چاہیے تھا, میں نے اس کو بھیجا, اس کو کچھ تو کہنا چاہیے تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اگزامپل دی ہے, خاص کر اس وقت میں بتا رہی تھی کہ ایک شیپ کے یا گوٹ کے فٹ کی اگزامپل دی ہے, جس کا اسکالرز کہتے ہیں there is hardly any value. یہ تو اس کو کوئی گفٹ میں دیتا بھی نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ کبھی کوئی ایک پایا اٹھا کے کسی کو دے رہا ہو؟ اسی لیے بتایا کہ اگر ایک پایا بھی اگر کسی نے دیا, ایک پایا بھی, پائے جب ہم خریدتے ہیں درجنوں کے حساب سے نا, اگر ایک پایا بھی کسی نے دیا ہے تو وہ اس کی کوئی ویلیو تو ہمیں نہیں نظر آ رہی. ایک پائے کو ہم کیا کرتے ہیں, تو کوئی گفٹ بھی نہیں دیتا ہے. دوسری بات یہ, اس کے اوپر گوشت بھی نہیں ہوتا ہے, ہم تو گوشت خور لوگ ہیں, تو گوشت بھی نہیں ہوتا ہے. تو انہوں نے یہ اگزامپل اس لیے دی تاکہ ہمیں سمجھ آئے کہ جس چیز کی کوئی خاص ویلیو بھی نہیں ہے, جس چیز کو ہم گفٹ کی طرح سوچتے بھی نہیں ہیں اور ہم خود دیتے بھی نہیں ہیں, تو اس کی پھر بھی اس کی بھی ویلیو کریں, اس کی بھی آپ عزت کریں, اس کی بھی آپ تکریم کریں, اس کی بھی کو بھی آپ اپریشیٹ کریں. تو یہ صرف میں نے آپ کو بتایا نیبرز پہ اپلائی نہیں ہو رہا ہے, انہوں نے نیبرز کا کہا ہے, لیکن یہ اپلائی ہر ایک پہ ہوتا ہے. اینی گفٹ فرام اینی ون, یہ آپ یاد رکھیں. اور پھر آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم اس گفٹ کو کبھی, ہاں تیسری ہم ایک اور چیز یہ سیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی گفٹ ہو اس کو حقارت سے نہیں دیکھنا. ہم نے تو یہ کہا نا اپریشیٹ کرنا, لیکن اس کو حقیر نہیں سمجھنا, اس کو حقارت سے نہیں دیکھنا, تحقیر نہ لکھا, لا تحقیر نہ لکھا نا, ایون اف اٹ از انسگنیفیکنٹ. گفٹ جو ہے وہ آپس میں لو کو انکریز کر سکتی ہے. کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو گفٹس دو, اس سے آپس میں محبت بڑھتی ہے. اسی لیے گفٹ دینا, لینا, ایکسچینج کرنا اسلامک ہے, سنت طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گفٹ دیتے بھی تھے اور لیتے بھی تھے. ہم کو بھی ایک دوسرے کو گفٹ دینا بھی چاہیے, لینا بھی چاہیے, چاہے چھوٹی سے چھوٹی چیز ہو. اس میں شرم دینے میں بھی محسوس نہیں کرنا ہے اور شرم لینے میں بھی نہیں محسوس کرنا ہے. اگر اس کی کوئی خاص سگنیفیکنس نہیں ہو تو بھی ٹھیک ہے. جب ایک دوسرے کو گفٹ دیں گے تو اس سے لو بھی انکریز ہوگی, اور ایک دوسرے کے دل میں اگر دوسرے کے لیے دل میں کوئی بھی گرجز ہوں, کوئی بھی برے خیالات ہوں, وہ بھی ہٹ جائیں گے. اسی طرح ہاں لاسٹ تھنگ اس میں یہ ہے کہ اس حدیث کے ساتھ کہ اٹ از بیٹر ٹو گیو دین ناٹ ٹو گیو اینی تھنگ. آپ اگر چھوٹی چیز بھی دے رہے ہیں, بعض دفعہ ہم کو شرم آتی ہے نا کہ ہم کیسے چھوٹی سی چیز دے لیں. آپ کو وہ حدیث یاد ہے, ایک دفعہ میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا تھا, پتہ نہیں کس کورس میں پڑھایا تھا, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث تھی کہ ایون اگر وہ ہاف اے ڈیٹ ہے, آپ کو یاد ہے آدھا کھجور, میں نے آپ کو کسی کورس میں پڑھایا تھا, یاد نہیں ہے, تو وہ میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ آدھا کھجور کون کس کو دے گا. کبھی بھی کوئی آدھا کھجور تو کسی کو گفٹ نہیں دیتا, ایک بھی نہیں دیتا ہے.
अनलेस कि कोई आपके घर में आया हुआ है और वो निकल रहा है और आप कहें भाई खजूर ले लो, आप उसके आगे ट्रे रखें और उसमें से एक खजूर वो उठा ले। नॉर्मली आप एक खजूर तो किसी नेबर को भी नहीं देंगे, किसी को भी गिफ्ट नहीं देंगे ना, एक जिप लॉक में डाल के कम से कम 4, 6, 8 तो देंगे ही ना। तो आधा खजूर का कॉन्सेप्ट जो है मुझे उस वक्त समझ आया। मुझे पता तो था अल्हम्दुलिल्लाह कि हम लोग सैन फ्रांसिस्को, सैन होजे गए हुए थे। वहाँ हम लोग एक जगह से निकले और हम लोगों का वो कोई नफली रोजा था, ईद से एक दिन पहले का रोजा था वो, तो वो यौम हज का रोजा होगा, यौम अरफा का रोजा होगा। तो हाँ, वो यौम अरफा का रोजा था। अब हम लोग 2 गाड़ियों में थे, उसमें से एक गाड़ी घर चली गई और हम लोगों को जो असर की नमाज शायद पढ़नी थी, अभी हमने असर शायद नहीं पढ़ी थी, तो हम लोगों ने कहा जोहर असर कंबाइन करनी थी और असर का वक्त जा रहा, मतलब जोहर असर दोनों कंबाइन करनी थी और असर का वक्त जाने वाला था। हमने कहा अगर हम घर जाएंगे तो हमें 45-50 मिनट्स लगेंगे, मगरिब का टाइम हो जाएगा। तो नजदीक हम मस्जिद ढूंढते हैं। एक मस्जिद हमें नजदीक मिल गई और हम लोग 4 लोग थे और हम लोग उधर मस्जिद में चले गए। जल्दी घुस के हमने जोहर असर अदा की 2-2 रकात और हमने जैसे ही नमाज पढ़ के हम निकल रहे थे, अब मगरिब का टाइम बिल्कुल सर पे आ गया था। वहां 2 औरतें आके बैठी मुसल्ले में, औरतों के मुसल्ले में। मैंने उनसे कहा यहाँ आप लोग यहीं के रहने वाले हैं? उन्होंने कहा, मैंने कहा यहाँ नजदीक कोई रेस्टोरेंट है या कोई शॉप है, ग्रोसरी स्टोर है? तो उन्होंने कहा किस लिए पूछ रही है ना, उधर है ये वो। मैंने कहा बस एक्चुअली हम लोगों का रोजा है और हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है। खाने की चीजें दूसरी गाड़ी में थी, बच्चे उस गाड़ी में थे, अब हमारे पास खाने का कुछ नहीं है, तो हम सोच रहे थे कि रास्ते में से ग्रोसरी से हम कुछ चीज उठा लें ताकि हम अपना रोजा खोल लें। तो उसने कहा कि मेरे पास खजूर है। मुझे कहती मेरे पास खजूर है, उसका भी रोजा था। कहती मेरा खजूर, मेरे पास, वो मेहंदी लगाने के लिए आई हुई थी मस्जिद में, आफ्टर मगरिब मेहंदी का सेशन था। तो वो 2 औरतें थी, तो उसने कहा मेरे पास खजूर है। मैंने कहा हम 4 लोग हैं, हम एक खजूर से हमारा नहीं बनेगा, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह आपका कबूल कर ले, हम कुछ भी ले लेंगे। कहती नहीं, मेरे पास 4 खजूर हैं, 2 हम रख लेंगे, 2 आप लोग ले लें। मैं हैरान हो गई, मैंने कहा 2 खजूर, हम 4 लोग, आधा किया गाड़ी में। मैं उसको इतना शुक्र अदा किया और मुझे उस वक्त समझ में आई बात कि हम लोग को समझ नहीं आती कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को हम कहेंगे आधा खजूर, हम ये कहेंगे, लेकिन गाड़ी में आके बैठी और मैंने किया। अपने मियाँ था, बेटा था और पोता था, उसको मैंने आधा किया और हम चारों ने अपने अपने रोजे अल्हम्दुलिल्लाह हमने आधे आधे खजूर से खोल लिया। आप ये सोचें उस औरत को कितना सवाब मिला होगा, कितना सवाब मिला होगा। घर से वो निकली थी मेहंदी लगाने के लिए और अपना रोजा खोलने के लिए। 4 लोगों, चारों मुसलमानों को रोजा खुलवाना, यौम अरफा का रोजा खुलवाना, और वो भी हम मुसाफिरों को खुलवा। वैसे ही मुसाफिर के लिए आप कुछ भी करें इतना सवाब है। सफर पे थे हम, ऊपर से यौम अरफा का रोजा और 4 लोगों का रोजा खुलवाए 2 खजूर से। तो चले हम भी सीखते हैं यही चीज कि हम शर्म महसूस नहीं करें, दूसरों की गिफ्ट को भी अप्रिशिएट करें और दूसरों को गिफ्ट भी दें और सुन्नत रसूल पूरी करें। हदीस नंबर 4, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी फला युज़ी जारहु। ब्यूटीफुल हदीस, आप सबने सुना हुआ होगा, कई दफा सुना हुआ होगा, कोई नई हदीस नहीं है। मन काना, कि जो कोई, काना युमिनु, जो ईमान लाता है, बिल्लाहि, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर पर, और यौम आखिर पर, फला, तो नहीं वो, युज़ी, वो हार्म करे, जा रहू, अपने नेबर को। जार का मतलब नेबर और हु का मतलब उसके, अपने। तो इंग्लिश में whoever believes in Allah and the last day should not harm his neighbor, ये भी बुखारी में है। हम शुरू से ये पढ़ते रहे, बहुत बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि अपने नेबर को नुकसान नहीं पहुंचाना, जो भी हो नेबर, जो भी नेबर, नुकसान नहीं पहुंचाना। अच्छा, अब आप ये पूछेंगे मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, 2 चीजों का क्यों जिक्र है? सिर्फ जो अल्लाह और आखिरत पे यकीन रखता है, या अगर मैं रसूल पे नहीं यकीन कर रही हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन नहीं कर रही हूँ, अगर मैं किताबों का पे यकीन नहीं कर रही हूँ, और मैं मलाइका पे यकीन नहीं कर रही हूँ, मैं क़ज़ा व क़दर पे यकीन नहीं कर रही हूँ, मैं, तो फिर क्या होगा? आखिरत पे यकीन, सिर्फ यौम आखिर और सिर्फ अल्लाह पे यकीन करे, तो क्या मैं सही मुसलमान हूँ? नहीं। आपको पहले भी मैंने किसी और कोर्स में भी समझाया है कि दिस इज अ समरी ऑफ आवर बिलीफ्स। यानी जब हम कहते हैं ना कि अल्लाह और यौम आखिर, इट मीन्स एवरीथिंग, द एंटायर इस्लामिक बिलीफ सिस्टम। जिन चीजों पे हमें एतकाद करना है, जिन चीजों पे हमें ईमान लाना है,
अल्लाह, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के मलाइका, अल्लाह की किताबों पे, यौम आखिर पे और क़ज़ा व क़दर पे। इन 6 चीज़ों पे जब हम यकीन कर लेते हैं तब होता है कि हाँ अब हम सही मानों में मुसलमान हैं। क्योंकि बहुत लोग आर्ग्यू करते हैं। आपको पता है ना, कुरान में एक आयत है सूरह बकरा की आयत नंबर 62, ये अक्सर लोग कहते हैं कि उसमें तो लिखा है कि जो अल्लाह पे यौम आखिर पे यकीन करते हैं, तो वो चाहे क्रिश्चियंस हों, चाहे जूस हों, चाहे साबी हों, चाहे मजूसी हों, जो भी हो, उनको अगर वो यकीन करते हैं तो उनके लिए कोई गम नहीं है। उनके लिए दुनिया में कोई गम नहीं होगा, बेशक होगा या नहीं होगा, लेकिन अल्लाह ताला उसके बाद कई आयतों में अल्लाह ताला ने क्लैरिफाई कर दिया है कि वो भी काफिर है। वो उनका खाना और उनकी औरत हमारे ऊपर हलाल है, मतलब हमारे मर्दों के ऊपर उनकी औरत से शादी करना जायज है, फर्ज नहीं है, जायज है। और उनका खाना अगर प्रॉपर तरीके से, आपने सुन लिया है, हमने अभी कुछ वीक्स पहले किया था कि उनकी स्लॉटरिंग अगर सही है, अल्लाह का नाम लिया हुआ है और हलाल चीज है, तो वो हमारे ऊपर वो चीजें हलाल हैं, ठीक है ना। तो वो एक स्पेशल केस है। अदरवाइज उनका जो अकीदा है वो मुसलमानों का अकीदा नहीं है। फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस वो बिलीवर्स नहीं है। तो और फिर उनका यौम आखिर का और हमारा यौम आखिर का बिल्कुल डिफरेंट है। उनका अल्लाह पे यकीन और हमारा अल्लाह पे ईमान बिल्कुल डिफरेंट है। तो ठीक है ना, उनका जो क़ज़ा व क़दर है वो बिल्कुल डिफरेंट है। उनके जो बुक्स हैं वो हमारे कुरान पे नहीं ईमान लाते हैं, वो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नहीं ईमान लाते हैं, तो उनका कैसा ईमान है। तो याद रखिए, when अल्लाह says या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम says युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, मींस एक एंड से दूसरे एंड तक तमाम चीजें जो एलिमेंट्स हैं हमारे अकीदे के, उस पे हमने ईमान लाना है। तो ये बुखारी में है। अच्छा, तो इसका एक और बात आती है, अब हम मुसलमान हैं, फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें कह रहे हैं कि जो ईमान लाए अल्लाह और यौम आखिर पर। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब हुआ कि जो अल्लाह और यौम आखिर पर यकीन रखता है, आखिरत पर यकीन जो रख रहा है, उसका मतलब ये कि वो आखिरत में हिसाब किताब पर भी यकीन रख रहा है। उसको पता है कि आखिरत में हिसाब किताब होना है, और वो ये यकीन रखता है कि मैंने हिसाब किताब देना है। जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया है, मेरी जो नियतें होंगी, मेरे जो अक़वाल होंगे, मेरे जो अमाल होंगे, इन सब का हिसाब किताब होना। इसीलिए फिर मैं ट्रू बिलीवर बन जाऊंगी कि आई बिलीव इन इट, चाहे मेरे एक्शन 100% सही हो कि नहीं हो। ट्रू बिलीवर का ये मतलब नहीं कि हमारे एक्शंस 100% सही होंगे। कोई भी परफेक्ट नहीं है, कोई भी परफेक्ट नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, वही वाज द आखिरी नबी, उसके बाद से सब इंसान है, कोई भी पैगंबर नहीं है, कोई भी परफेक्ट नहीं है। सम पीपल आर क्लोज टू परफेक्ट। हजरत अबू बकर है, हजरत उमर है, हजरत उस्मान है, हजरत अली है, उसके बाद और अशरा मुबशरा के जितने लोग हैं, और सहाबियात हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात हैं, तो देवर क्लोज टू परफेक्ट, बट नोबडी इज परफेक्ट। तो हमको अकाउंटेबिलिटी देनी है, हमारा हिसाब किताब देना है। अब हम देखते हैं कि चलें, इसका मतलब क्या हुआ, जो ईमान लाए उसका मतलब ये है कि हम आखिरत में हिसाब किताब पे यकीन रखते हैं। इस हदीस से हम क्या सीखते हैं? इस हदीस से हम ये सीखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इस्लाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज हम तक पहुंचाते हैं, वो किस चीज के बारे में पहुंचाते हैं? अल्लाह की किताब, और जो अल्लाह ने उनको हिकमत दी है, अल्लाह ने जो उनको वही भेजी है, वही चीजें हमको पढ़ाते हैं। तो वो कहते हैं कि इस्लाम जो है उसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है नेबर्स की, पड़ोसियों के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, बहुत ज्यादा हुकूक है, और हमारे ऊपर ये फर्ज बनता है, वी आर सपोज टू लुक आफ्टर देम, टेक केयर ऑफ देम, और हमें उनके साथ अच्छे रिलेशनशिप रखने हैं। देखिए, ये अलग बात है कि आप अगर मुझे ये कहेंगे भाई हम तो कोशिश करते हैं, हमारे नेबर नहीं कर रहे। आपने अपनी कोशिश कर ली, आपने अपना बेस्ट ट्राई कर लिया, उनको चीजें भी भेजी, उनको गिफ्ट भी भेजे, उनके साथ खाना भी शेयर किया, उनको घर पे इनवाइट भी किया, और आप उनके साथ हर तरह से अच्छी ट्रीटमेंट करते रहे। बट इफ दे डोंट रेसिप्रोकेट, ठीक है, आपके अमाल आपके साथ, उनके अमाल उनके साथ। आपको उनका हिसाब नहीं देना है, उनको आपका हिसाब नहीं देना है। तो याद रखें, आप उनके साथ अच्छे रिलेशनशिप रखें, टेक केयर ऑफ देम, लुक आफ्टर देम, रिलेशनशिप अच्छी रखें। और अगर आप उनके साथ बहुत अच्छा कुछ नहीं कर पाती हैं, तो कम से कम उनको हार्म तो ना करें। ये इस हदीस में क्या है कि उनको हार्म ना करें, उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए, उनको कोई दुख तकलीफ, कोई रंज, कोई गम ना पहुंचाए, उनको आप तंग ना करें। बेसिकली आप उनको तंग ना करें। किस चीज से? ना अपने कौल से, ना अपने फेल से। ये हदीस का जो अगर आप देखें ना, तो ये बिल्कुल समरी में इसका ये मतलब है।
اگر آپ بینیفٹ نہیں پہنچا سکتے ہیں اپنے نیبرس کو, آپ ان کو ہارم بھی نہ پہنچائیں, ان کو تنگ بھی نہ کریں, کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہ پہنچنے دیں. اب آپ کہیں گے ہم کیا نقصان پہنچا سکتے ہیں, وہ اپنے گھر میں اپنے گھر میں ہوں. تو کچھ ایگزامپلس ہیں جو اسکالرز نے کوٹ کیے ہیں, میں نے کچھ ایگزامپلس دی ہیں. مثلا میں آپ کو دے رہی ہوں کچھ ایگزامپلس. ان کے گھر میں تانکنا جھانکنا. اب کھڑکی آپ کی کھلی ہے, یہ میرے گھر سے مجھے یہاں پر یہ میرا جو سامنے میری بیلکنی ہے, بیلکنی میں سے مجھے دیوار نیچی ہے اور ادھر سے مجھے پڑوسیوں کا گھر دکھ رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اگر یہاں کوئی کھڑا ہوگا تو مجھے نظر آئے گا. اب میں تانکوں جھانکوں, وہ کیا کر رہے ہیں, باہر بھی کیوں کر رہے ہیں, خوشبو آ رہی ہے میرے دماغ میں, یہ میں تانکوں جھانکوں کہ وہ پیپنگ انٹو دیئر ہاؤسز. آپ کو پتا نہیں منع ہے اسلام میں, کسی کے گھر میں تانکنا جھانکنا منع. یہاں تک کہ اگر آپ کسی کے گھر میں تانکیں جھانکیں اور آپ کے اس کو حق پہنچتا ہے کہ وہ آپ کے آنکھیں بھی نکال لیں, یہ بھی ہے. دیکھیں پھر آپ دیکھیں ان کی, یہ تو آپ باہر سے جھانک رہے ہیں. دوسری چیز ہے آپ ان کی سیکریٹ تھنگس کو دیکھنے کی کوشش کریں. جیسے گیراج کا ڈور کھلا, آپ نے دیکھنا شروع کر دیا گیراج میں کیا کیا رکھا ہوا ہے, سیکریٹ کیا ہے, ان کے پاس کیا چیز ہے, ان کے پاس یہ ہے کہ وہ نہیں ہے, وہ ہے کہ یہ نہیں ہے. اور پھر وہ آپ اس کو ریویل کریں, گھر آ کے بتائیں بازو والوں کے پاس یہ بھی ہے, بازو والے یہ کر رہے تھے. اور اگر کوئی ایسی حرکت وہ کر رہے تھے کہ جو آپ نے دیکھ لی, کوئی بدعت کر رہے ہیں, سمجھے مسلمان ہیں, آپ کے پڑوسی ہیں, کوئی بدعت کر رہے ہیں, کوئی شرک کر رہے ہیں, کوئی غلط کام کر رہے ہیں, آپ ان کی اس سیکرٹ کو آپ ریویل کرنا شروع کر دیں. ان کے اندر آپ فالٹس تلاش کرنا. تیسرے پہلا تھا پیپ کرنا, تانکنا جھانکنا. دوسری چیز یہ ان کی کوئی سیکرٹ چیز تھی جو وہ ریویل نہیں کر رہے تھے, آپ اس کو ریویل کر رہے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ ان کے فالٹس ڈھونڈ رہے ہیں خود ہی, یو آر سرچنگ فار دیئر فالٹس, اور آپ اس کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں, آپ اس کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں, دوسروں کو بتاتے جا رہے ہیں. چوتھی چیز یہ ہے کہ آپ ان کے جو پرسنل افیئرز ہیں وہ کہیں آ رہے ہیں جا رہے ہیں, کوئی اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ ہے, کوئی اپنی بیوی کے ساتھ ہے, کوئی کس کے ساتھ ہے, آپ اس کے پرسنل افیئرز میں آپ دیکھنے کی کوشش کریں, آج یہ کس کے ساتھ جا رہا ہے, آج یہ دوسری عورت کے ساتھ جا رہا ہے, یہ سب چیزیں. اور پھر اس کے بعد نیکسٹ یہ کہ آپ اس کی غیبت کریں. ظاہر ہے کہ آپ اس کے منہ پہ جا کے تو نہیں کہیں گے, آپ دوسروں سے بتائیں, چاہے آپ گھر میں آ کے بتا رہے ہو, اپنے گھر والوں کو بتا رہے ہیں, غیبت تو ہو گئی نا اس کے پیٹھ پیچھے. اور جب آپ غیبت کرتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں, نیکسٹ چیز یہ ہے کہ آپ کسی کی آنر کو, کسی کی عزت کو آپ وائولیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ کسی کی عزت کو خاک میں ملانا کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا, چاہے وہ یہودی ہو, چاہے وہ کرسچن ہو, چاہے وہ ہندو ہو, چاہے وہ مسلمان ہو, چاہے وہ بدھسٹ ہو, چاہے وہ ایتھیسٹ ہو, چاہے وہ کچھ بھی ہو. کسی کی عزت کو خاک میں ملانا, کسی کی عزت کو, کسی کو ذلیل کرنا, کسی کی بے عزتی کرنا ہمارے کو کوئی حق نہیں پہنچتا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد کیا کرنا کہ ان کے آپس میں نیبرز ہیں, ان کے آپس میں بھی کچھ لڑائیاں کرا دینا, ڈسکارڈ کریٹ کر دینا, آپس میں رنجشیں پھیلا دینا, ان کے ساتھ آپس میں بھی اور خود بھی ان کے ساتھ. نیبرز کے ساتھ رنجشیں نہیں کرنی, نیبرز کے ساتھ پھڈا نہیں لینا ہے, پنگا نہیں کرنا ہے. اور پھر اگر نیبرز میں کوئی اچھی ٹریٹس ہیں لیکن سمجھے کہ وہ مسلمان نہیں ہے, اب وہ اچھا کام کر رہے ہیں لیکن آپ کہیں نہیں, ہم کیوں دوسروں کو اس کی تعریف کریں, مسلمان تو نہیں ہے, مسلمان نہیں لیکن وہ کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس اچھے کام کی تعریف تو آپ کر سکتے ہیں نا. ان کی اچھی چیزوں کو آپ اجاگر کریں, آپ لوگوں کو بتائیں, آپ لوگوں سے شیئر کریں, بجائے اس کے کہ اس کو چھپا لیں. پھر ایک چیز کیا ہے, ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, لاؤڈ میوزک بجا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, لاؤڈ میوزک بجا دیتے ہیں. تو پرٹیکولرلی اگر کسی کے سونے کا ٹائم ہے, اگر کسی کے آرام کا ٹائم ہے, سلیپ کا یا ریسٹ کا ٹائم ہے, اور ہم زور زور سے میوزک بجا رہے ہیں, میوزک بجا رہے ہیں, ہمارے بچے چیخ رہے ہیں, ہم بچوں کو روک نہیں رہے. اچھا اب آپ کہیں گے نہیں میوزک نہیں کر رہے تھے, ہم نے تو لیکچر لگایا ہوا تھا, ہم نے تو نعتیں لگائی ہوئی تھی, ہم نے تو قرآن کی تلاوت لگائی ہوئی تھی. آپ کس لیے زور زور سے لگا رہی ہیں, آپ کو سننا ہے آپ سنیں, کان میں ڈال کے سنیں, آہستہ سے سنیں, اپنے سامنے رکھ کے سنیں, نزدیک رکھ کے سنیں, اپنے کمرے میں بیٹھ کے سنیں. اتنی زور زور سے لگا رہی ہیں کھڑکیاں کھول کے یا برآمدے میں بیٹھ کے تاکہ وہ ڈسٹرب ہو, ان کو پتا چلے ہم مسلمان ہیں, ہم یہ سن رہے ہیں. اور یا تو ہم نعتیں لگا رہے ہیں زور زور سے کہ ان کو لگے گا یہ کیا. اور پھر مسلمان گھر میں مسلمان آپ تراویاں پڑھا رہے ہیں ساتھ اپنے گھر میں, آپ لوگ وہ اس اوکیزن پہ اور اس اوکیزن پہ آپ لوگوں نے زور زور سے نعتیں لگا دی ہیں, اور زور زور سے آپ لوگ شور مچا رہے ہیں, سب کر رہے ہیں, دعوت ہو رہی ہے تو میوزک لگا رہے ہیں, سب کچھ. وہ سب چیزیں جو ہیں وہ ہمیں, وہ سب چیزیں دوسروں کو, ساتھ والوں کو تنگ کرنے والی بات ہے. پاکستان میں تو یہ سب چھوڑیں, یہ بھی ہوتا ہے کہ اٹھا کے اپنا کوڑا نیبر کے گھر کے سامنے رکھ دیتے ہیں.
आपने देखा होगा जरूर, कहीं भी आप रहती होंगी आपने देखा होगा कि अपना जो कूड़ा उठा के नेबर के घर के सामने रख देते हैं या नेबर के घर की साइड पे रख देते हैं। खाली प्लॉट होगा तो उसमें जाके रख देंगे, वो खाली प्लॉट भी तो किसी का है ना, आपकी नेबरहुड में ही है ना, आप उसमें किस लिए उसको आपने कूड़ा कबाड़ खाना बना दिया। दैट्स नॉट अ जंक यार्ड, दैट्स नॉट अ ट्रैश एरिया, आप उसको ये ना करें। ये चीजें मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हमारे यहाँ ये अप्लाई नहीं होता है, हम किसी के आगे जंक नहीं फेंक सकते, कचरा नहीं फेंक सकते, लेकिन ये जो हमारी रिकॉर्डिंग्स हैं ये ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग सुनते हैं, और फिर खासकर पाकिस्तान में लोग सुनती हैं, तो उन लोगों को, उन लोगों के लिए मेरी तरफ से एक विनती है, एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज अपने घर का कूड़ा दूसरों के घर के सामने ना डालें और इतना शोर ना करें कि साथ वाले डिस्टर्ब हों। ये हदीस तो हो गई, लेकिन कुछ रिलेटेड हदीस हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोई हैं, वो भी मैं इसके साथ साथ बता दूं। अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मुस्लिम में है, सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका पड़ोसी उससे सेफ नहीं होगा, यानी उसके ईवल से, उसके हार्म से, उसके नुकसान से सेफ नहीं होगा, बचा हुआ नहीं होगा, तो वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। सही मुस्लिम में है, he will not enter paradise the one whose neighbor is not safe of him या safe from him। ठीक है, याद रखें कि हम जन्नत में नहीं दाखिल हो, कितने भी मुसलमान हो, कितने भी नमाजी हो, कितने भी रोजेदार हो, क्या होगा अगर हमने नेबर को तंग किया, हम जन्नत में दाखिल नहीं होते। आपने सोचा है कभी ये सोचा है? अबू हुरैरा की ही एक और हदीस है, और ये जो है ये अदब अल मुफरद में है। ये सही बुखारी की एक बुक है, एक कॉम्पिलेशन है जो आप लोगों ने पता नहीं पढ़ी है कि नहीं पढ़ी। इट्स अ ब्यूटीफुल बुक। मेरा प्लान ये था कि मैं इस बुक को आप लोगों के साथ पढूं, एक दफा पूरी बुक को खत्म करूं, अगर आप लोगों को मंजूर है तो। इसमें हदीसें ही हैं, लेकिन वो जो सही हैं जो हैं उनकी, वो सही बुखारी में, इसमें हदीसें और इसमें छोटी छोटी चीजें हैं, बहुत क्लियरली उन्होंने बताई है कि हुकूक क्या है, पड़ोसियों के क्या है, वालिदैन के क्या है, सोशल एटिकेट्स, वो सब इसमें है। बहुत अच्छी सी किताब है और इमाम बुखारी की बहुत मशहूर बुक है ये। तो ये अदब अल मुफरद में है ये कि अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक कोई आदमी आया और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ओ अल्लाह के रसूल, एक औरत है जो रात भर नमाज पढ़ती है, जो दिन को रोजा रखती है, और वो बहुत अच्छे अच्छे काम करती है और बहुत ज्यादा सदका खैरात करती है, लेकिन वो अपने नेबर्स को अपनी जुबान से तंग करती है। She harms her neighbors with her tongue. English में बोलती हूँ। O messenger of Allah, a woman prays in the night, fasts in the day, does many deeds, good deeds, and gives charity. Yet she harms her neighbors with her tongue. Nabi sallallahu alaihi wasallam ने जवाब दिया, the messenger of Allah said, he replied, there is no good in her. उसमें कोई अच्छाई नहीं है. She is among the people of hellfire. वो दोज़ख के लोगों में से है। नमाज, रोजा, सदका, खैरात, सब चीजें कहाँ चली गई? देखा, वो चीजें, वो दोज़खी है, दोज़ख के लोगों में से है। फिर उस आदमी ने कहा, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ओ अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के रसूल, another woman prays the obligatory prayers and gives bits of food in charity, yet she does not harm anyone. ए अल्लाह के रसूल, एक और औरत है जो कि बहुत ज्यादा रात भर नफलें नहीं पढ़ती है, वो सिर्फ अपने फर्ज नमाज पढ़ती है और वो थोड़ा सा कभी चैरिटी में थोड़ा थोड़ा खाना दे देती है, लेकिन वो अपने पड़ोसियों को कोई हार्म नहीं करती है, नुकसान नहीं पहुंचाती है, तंग नहीं करती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शी इज अमंग द पीपल ऑफ पैराडाइज, वो जन्नती है, जन्नत के लोगों में से है। ये बड़ी क्लियर हदीस है, बड़ी डरावनी भी हदीस है, और हम लोगों को इससे सीखना बहुत जरूरी है। तो अगेन मैं आपको बता दूं कि मुसलमान नेबर सिर्फ जरूरी नहीं है, अ नेबर डज नॉट हैव टू बी अ मुस्लिम, स्टिल दे हैव द राइट कि हम उनको बेस्ट मैनर में ट्रीट करें। और कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम जब हम निकलें, नेबर नजर आए तो हाय, हाउ आर यू, हैव अ नाइस वीकेंड, हैव अ नाइस डे, हैव अ नाइस इवनिंग, हाउ इज एवरीथिंग, इतना तो कर सकते हैं। मर्द हो या औरत, मर्द हो या औरत, आप उसको ये करें जो आपको नजर आए। मेरे इर्द गिर्द, अभी हम इस घर में मूव हैं, इर्द गिर्द 2 बुड्ढे रहते हैं, दोनों से जब मैं बाहर निकलती हूँ, दोनों बुड्ढों को हेलो, हाय, हाउ आर यू करती हूँ, वो भी करते हैं। तो ये करना चाहिए, उनका राइट है, उनका हक है, और हमारे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिम्मेदारी कि हम उनका हक पूरा करें।
जो कुछ हमारे कैपेबिलिटी है, जितनी हमारी वसअत है, जितनी हमारी ताकत है, हम वो थोड़ा बहुत कर लिया करें। एक और हदीस है, इसी से रिलेटेड हदीस है, नेबर्स के हुकूक से। आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील continued to advise, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Jibril continued to advise me to treat neighbors well until I thought he would make them my heirs. क्या मतलब हुआ? जिब्रील अलैहि सलाम कंटिन्यूअसली, बार बार, लगातार मुझे एडवाइस करते रहे, नसीहत करते रहे, बोलते रहे मुझे कि अपने नेबर्स को अच्छी तरह ट्रीट करना, अच्छी तरह ट्रीट करना। इतना कि मेरे दिल में यही हो गया, मैं यही सोचने लगा कि कल को जाके ये भी हुक्म आ जाएगा कि मेरे जो नेबर्स हैं वो मेरे माल के वारिस भी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो कहा, तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत ट्रीट करते थे नेबर्स को? नहीं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं था, ये हमारे लिए था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अहकामात आए, जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो वही लेकर आए, अल्लाह की तरफ से लेकर आए, किसके लिए लेकर आए? उनके थ्रू हमें तालीमात देने के लिए। ये उनकी हिकमत नबवी, इसलिए हम इसको कहते हैं हिकमत नबी, इसलिए कहते हैं, इसलिए हम इसको प्रोफेटिक विजडम कहते हैं कि वो विजडम जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से ला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हमारे साथ शेयर किया, बहुत जरूरी था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने नेबर्स के साथ बहुत बेहतरीन रिलेशनशिप थी, बहुत ख्याल करते थे। नंबर 2, एक और बात क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या बहुत ज्यादा जायदाद थी कि वो डर गए कि नेबर्स जो हैं उनको मेरा हिस्सा मिल जाएगा, मेरी औलाद को नहीं मिलेगा? ये भी नहीं है, कोई इसको गलत मतलब ले सकता है। इसलिए मैंने ये भी क्लैरिफाई कर दिया कि उनके जहन में आया कि नेबर्स के इतने हुकूक हैं, इतने हुकूक हैं कि जिस तरह मेरे अपने वारिसों के हैं। मतलब अगर मुझे उनका इतना ख्याल रखना है जितना मैं अपनी औलाद का, अपने वालिदैन का रख रहा हूँ, तो मेरा कहीं कल को ये भी आ सकता है। मतलब ही वाज एक्सपेक्टिंग कि शायद ये भी आ जाएगा। और ये हदीस बुखारी में भी और मुस्लिम में भी। और आपको मैंने बताया कि जब बुखारी और मुस्लिम दोनों में कोई हदीस हो, मुत्तफकुन इलैह कहा जाता है। उसका मतलब दोनों इस पे इत्तेफाक करते हैं, दोनों सहीहैन में है, दोनों सही बुखारी सही मुस्लिम में। उसका मतलब ये हदीस बहुत ही ज्यादा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा एम्फेसिस आप इस हदीस को दें। चौथी एक और रिलेटेड हदीस है जो मैं इसी जिम्न में कहना चाह रही थी। इब्न उमर, अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, द बेस्ट फ्रेंड इन द साइट ऑफ अल्लाह इज द वन हु इज गुड टू हिज कंपेनियंस। यानी अल्लाह की नजर में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की नजर में वो फ्रेंड सबसे ज्यादा बेस्ट फ्रेंड है, सबसे ज्यादा अच्छा दोस्त है कि जो अपने कंपेनियंस, अपने साथ वालों से, अपने कंपेनियन तो हम सहाबियों को कहते हैं क्योंकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में थे, इसलिए वो खास कंपेनियंस है। हमारे लिए क्या, हमारे जो हमारे साथ हैं, हमारे दोस्त, हमारे अहबाब आप कह लें, हमारे दोस्त, हमारे अहबाब जो हैं, उनके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बेस्ट फ्रेंड होगा अल्लाह की नजर में वो है जो अपने साथियों के साथ, अपने कंपेनियन के साथ, अपने दोस्तों के साथ जो बेस्ट है। और फिर एंड द बेस्ट नेबर इन द साइट ऑफ अल्लाह इज द वन हु इज गुड टू हिज नेबर्स। और सबसे बेहतर पड़ोसी वो होगा जो अपने पड़ोसियों के साथ बेस्ट सलूक करेगा। ये तिरमिजी में है ये हदीस। अब हम अपनी प्रेजेंट सिचुएशन को जरा सा इस पे डाल के देख सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली हम ऐसे जमाने में रह रहे हैं जहां पर रैट रेस है। रैट रेस का मतलब क्या है? चूहे नहीं दौड़ रहे हैं, चूहे की आपस में कोई कंपटीशन नहीं हो रहा है। हम रैट्स की तरह एक दूसरे के साथ compete कर रहे हैं। हम सिर्फ अपने लिए कंसर्न्ड हो गए हैं। एक ऐसी सोसाइटी, ऐसा मुआशरा बन गया, ऐसी तहजीब बन गई है कि हर बंदा सिर्फ अपनी सोच रहा है। बहुत कम लोग हैं जो दूसरों के लिए कंसर्न्ड है, जिनको दूसरों की फिक्र है, जिनको दूसरों के बारे में ख्याल आता है। नेबर्स एक दूसरे को नहीं जानते, नहीं पहचानते हैं, जो कि सेम बिल्डिंग में रहते हैं वो भी। मैंने तो सुना था कि इस्लामाबाद में तो बहुत ही ज्यादा बुरी हालत है, नेबर को नहीं जानता है। इसी तरह और बड़े शहरों में भी यही हालत है, सिर्फ इस्लामाबाद को नहीं कह सकती हूँ, हर एक बड़े शहर में यही होगा कि छोटे शहरों में, गाँव में लोग एक दूसरे को जानते हैं। गाँव में तो हर कोई एक दूसरे को जानता है, बड़े शहर में लोग बड़े लोगों को जानते हैं, छोटे शहर में लोग हर एक को जानते हैं, और गाँव में हर एक को जानता है। लेकिन सेम बिल्डिंग में
پڑوس میں رہتے ہوئے سیم فلیٹس میں سیم اپارٹمنٹس میں لوگ جو ہیں نہیں جانتے نہیں پہچانتے. جب ان سے پوچھا جائے یہاں کون رہتا ہے کہ پتہ نہیں, یہ جواب ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگ جو ہیں اس وجہ سے اپنے نیبرز کو نہیں جاننے نہیں پہچاننے کی وجہ سے وہ خود بھی یہ حقوق جو ہیں جو ان کے اوپر ہیں نیبرز کے حقوق ہیں اس کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں. یہ جو ان کا رائٹ ہے ان کا حق ہے نیبرز کا اس کو پورا نہیں کر پاتے. کیوں نہیں کر پاتے؟ یا تو وہ اپنی ہی ریٹ ریس میں پری آکوپائڈ ہے, اپنی اون سیلفشنس میں ہے, اپنی خود غرضی میں ہے, اپنی گریڈ میں ہے, اپنی لالچ میں ہے کہ ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے اتنا کہ وہ دوسروں کا کچھ کیئر کر سکے. یا تو وہ آج کل جیسے ٹی وی میں لگے ہوئے ہیں, فیس بک میں لگے ہوئے ہیں, سوشل میڈیا پہ لگے ہوئے ہیں, اپنے فرینڈس کے ساتھ بس لگے ہوئے ہیں, یا تو ٹی وی دیکھ رہے ہیں, اتنے بزی ہیں کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, ان کو ہوش ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے نیبرز کے حقوق ادا کر سکیں. اور یا تو پھر وہ نمبر 2 ریزن یہ مطلب یہ 2 ریزن ہو گئے. ایک ریزن تھا اس کو میں نے 2 بنا دیا کہ وہ اتنے پری آکوپائڈ ہیں, چاہے گریڈ اور سیلفشنس کی وجہ سے خود غرضی کی وجہ سے, اور چاہے وہ اتنے بزی ہیں کہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے اور ٹائم فضولیات پہ خرچ کر رہے ہیں. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کہ وہ بیکار چیزوں میں اپنا ٹائم ڈائیورٹ کر رہے ہیں جب اور پھر اسی طرح وہ قبر میں بھی پہنچ جاتے ہیں. تو ان چیزوں میں اپنا ٹائم گنوا رہے ہیں کہ جن چیزوں کا کوئی آخرت میں کوئی بینیفٹ ہی نہیں ہے. یہ ٹی وی پروگرامز کا یہ بتائیں کہ دنیا میں بھی بینیفٹ نہیں ہے, آخرت میں بھی بینیفٹ نہیں ہے. یو آر کلنگ ٹائم, جسٹ کلنگ ٹائم. اور پھر آپ اسٹیٹس والوں کے ساتھ یہ کہہ سکتے ہیں میں نے یہ ڈرامہ دیکھا, تم نے یہ ڈرامہ دیکھا, یہ کیسا تھا وہ کیسا تھا. تو اس میں آپ ٹائم کو مار رہے ہیں. کلنگ ٹائم کیوں کہتے ہیں؟ کہ وہ ٹائم چلا جائے گا, ختم ہو جائے گا, وہ دوبارہ نہیں آئے گا. ہم نے ٹائم کے بارے میں حدیث پڑھی کہ اس کو آپ فریز بھی نہیں کر سکتے, تھو بھی نہیں کر سکتے. ونس اٹس گون اٹس گون. ٹک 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 چل رہا ہے. جو آپ کا ایک ٹک گزر گیا, ابھی بھی اس کلاس کے دوران ایک ٹک گزر گیا, وہ گزر گیا, وہ واپس نہیں آ سکتا, واپس نہیں آئے گا. آپ ریکارڈنگ سن سکتے ہیں, ٹائم واپس نہیں آئے گا. وہ ٹائم آپ دوبارہ سپینڈ کریں گی ریکارڈنگ سننے میں. تو یہ اتنے بڑے رائٹ کو, اتنے بڑے حق کو ہم اگنور کر رہے ہیں, ہم نگلیکٹ کر رہے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اس لیے بھی ہم نگلیکٹ کر رہے ہوں گے, تیسری بات کہ ہماری ایگو ہے. ہم اپنی ایک ایگو سمجھتے ہیں, ان لوگوں سے ہم کیوں ملیں, ہم ان سے برتر ہیں, ہم سپیریئر ہیں, یہ ہم سے کمتر ہیں, ہم ان سے کیا ملیں. یہ تو فلاں چیز کرتا ہے, اس کی آکوپیشن تو فلاں ہے, میری آکوپیشن تو فلاں ہے, میرے ہسبینڈ فلاں ہے. آپ کو پتہ ہے اسلام آباد میں ایسا بھی ہو گیا تھا, ابھی پتہ نہیں ہے کہ نہیں, ایک زمانے میں کہ جو گورنمنٹ سرونٹس تھے, گورنمنٹ امپلائیز تھے, ان کا یہ ہوتا تھا کہ الگ مسجد الگ گریڈ والوں کے لیے ہو گئی تھی. یہ 20 گریڈ کی مسجد ہے, یہ 19 گریڈ کی مسجد ہے, یہ 22 گریڈ کی مسجد ہے. تو 22 گریڈ کی مسجد میں اگر کوئی 20 گریڈ والا چلا جاتا تھا تو وہ اس کو اس طرح کر کے دیکھتے تھے. بہت عجیب حالت تھی. میں نے یہ سنا تھا اور لوگوں نے ایکسپیرینس کیا تھا, جنہوں نے مجھے بتایا, اکثر لوگوں نے بتایا کہ گریڈوں کا شہر ہے اسلام آباد, گریڈوں کا شہر ہے. وہاں لوگ گریڈ کے حساب سے پہچانے جاتے ہیں. اور اگر ایک چھوٹے گریڈ والا سمجھے ایک ٹیبل ہے, کوئی دعوت چل رہی ہے, ابھی میں کم گریڈ والی ہوں, میں کسی بڑی ہائر گریڈ والے کے ٹیبل پہ جا کے بیٹھوں گی تو مجھے عورتیں سب ایسے کر کے دیکھیں گی, کیونکہ وہ خود تو نوکر نہیں ہوں گی, امپلائیز نہیں ہوں گی, لیکن ان کے ہسبینڈ جو ہیں 20-22 گریڈ والے ہوں گے. یہ بہت ہی ہمارے اندر ایک بیماری ہے. تو ہمارے اندر ایک ایگوازم ہے. ہم لوگ اس ایگوازم میں اپنی ایگو کے لیے, اپنی ایگو کی خاطر ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چلے کسی نے اگنورنس کی وجہ سے کیا, جہالت ہے. جہالت کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دین میں نیبرز کا, پڑوسیوں کا کتنا حق ہے. اگر اس نے اگنورنس کی وجہ سے کیا ہے, اپنی دین کی ویکنس کی وجہ سے کیا ہے, دین کے علم میں کمی کی وجہ سے کیا ہے, تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے, سب کو معاف کرے. جس نے جان بوجھ کیا اسے بھی معاف کرے, اور جس نے غلطی سے کیا اس کو بھی معاف کرے. لیکن کیا یہ نہیں کہتا ہے کہ ہم اپنے دین کے بارے میں سمجھیں, دین کے بارے میں علم حاصل کریں, تاکہ ہم دین کے احکامات کو نافذ کر سکیں اپنی زندگی میں بھی اور اپنے معاشرے میں بھی. کرنا ہے نا ہم نے. تو جب ہماری اس دنیا کی ایک اور ریزن کیا ہوتا ہے, اس دنیا کی محبت میں, اس دنیا کی چاہت میں, اس دنیا کی ڈیزائرز میں, اس دنیا کی خواہشات میں ہم اپنے آپ کو بہت زیادہ اسٹیبلش کر لیتے ہیں. تو کیا ہو جاتا ہے کہ ہمارے ہارٹس,
ہمارے جو دل ہیں وہ صرف دنیا میں لگے رہتے ہیں, دنیا کی چیزوں میں ملوث ہو جاتے ہیں, اور ہم صرف اپنے متعلق, اپنی خواہشات کے متعلق اور اپنی خواہشات کو پورے کرنے سے ہمارا تعلق رہ جاتا ہے. بس ہمارا مقصد جو ہے وہ یہ رہ جاتا ہے کہ ہم اس دنیا میں اپنی خواہشات پوری کر لیں. دوسروں کی خواہش تو کوئی ہمارے آگے کوئی وقت ہی نہیں ہے نا, اس کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ فلاں کی کیا, بھئی ہم آئے ہیں اس دنیا میں, ہم اپنی تو پوری کر لینا. سمجھ میں آ گئی کہ اس دنیا کی محبت ہم کو دنیا میں اتنی بڑھ جاتی ہے دنیا کی چیزوں کی اپنے لیے کہ وی آر کنسرنڈ اونلی اباؤٹ آور سیلفز. ٹھیک ہے, تو ہماری جو ایموشنز ہیں, ہمارے جو جذبات ہیں, ہمارے جو سینٹیمنٹس ہیں, جو اخوت کی, بھائی چارے کی, اپنے نیبرز کے لیے لو کرنے کی, وہ سب ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ ہم اپنے لیے ہم اپنے لیے بس. اور اس طرح کیا ہوتا ہے, ہمارے جو مورلز ہیں, ہمارے جو اخلاقی تعلیمات ہیں, ان چیزوں کو ہم بھول جاتے ہیں, اور وہ ہماری جو ٹالرنس کا جو جذبہ ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے, فیڈ ہوتا جاتا ہے, اور فیڈ ہوتے ہوتے ختم ہوتا جاتا ہے. ہمارے جو دل ہیں وہ ہیومن سینٹیمنٹ سے ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں, وہ خالی ہو جاتے ہیں. ہمارے اندر جو ایک ہیومن بینگ کا دوسرے ہیومن بینگ کے لیے جو کنسرن ہے وہ آہستہ آہستہ ڈیوائڈ ہوتا جاتا ہے, وہ ختم ہوتا جاتا ہے, فیڈ ہوتا جاتا ہے. کیونکہ اس دنیا کی لائف اور اس دنیا کی کمپٹیشن جو ہے, اس دنیا میں جو مقابلہ ہے دوسروں کے ساتھ, وہ ہم کو اس بات پہ آمادہ کر دیتا ہے کہ ہم دوسروں کے حقوق کو بھی ٹرانسگریس کر لیں, دوسرے کے حقوق کو فرگیٹ کر لیں, اور ہم اپنے نیبرز کو بھی ان کے رائٹس ڈینائی کر دیں. تو تھوڑا سا اور کر لیتے ہیں اس کے بارے میں. کچھ ٹپس میں آپ کو دینا چاہ رہی تھی کہ اپنے نان مسلم نیبرز کے ساتھ کیا کیا آپ کر سکتے ہیں ان اے کائنڈ وے, کچھ ایگزمپلیفائی کرنے کے لیے اسلامک مینرز ان کے سامنے کس طرح آپ کر, کیونکہ یہ سوال مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں, پھر ہم کیا کر سکتے ہیں, پھر ہم نیبرز کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں. تو خاص کر میں اس وقت نان مسلم نیبرز کی ضمن میں بات کر رہی ہوں کہ اس وقت ہم لوگ USA میں ہیں, یہاں پر جو ہمارے نان مسلم نیبرز ہیں ان کے ساتھ ہم کیا کر سکتے ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ بی گڈ ٹو یور نیبرز, یعنی کہ اس میں جو آپ کی بلڈنگ شیئر کر رہے ہیں اسپیشلی, اور جو بلڈنگ نہیں بھی شیئر کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی. اس میں آپ اسٹوڈنٹس کو یہ بتا دیں کہ جو یونیورسٹی میں ہے یا کالج میں کسی ڈارم میں رہ رہے ہیں, یونیورسٹی ہاؤسنگ میں رہ رہے ہیں, UCLA میں, سین ڈیگو میں, جہاں بھی ہیں, آپ ان کو بھی یہ بتا دیں کہ اس میں آپ کی ڈارم میں بھی جو آپ کے نیبرز ہیں, آپ کے جو روم میٹ ہیں, روم میٹ کے علاوہ جو آپ کے نیبر ہیں وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں. روم میٹ تو ہے ہی ہے, اور روم میٹ کے علاوہ جو آپ کے ارد گرد جو ہیں ڈارم میں وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں. اسی طرح آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی, یہ اسٹوڈنٹس کے لیے یا جو ورک کر رہے ہیں, جو اپنے گھر سے باہر رہ رہے ہیں, کوئی جابس کر رہے ہیں, کہیں اور جا کے اپارٹمنٹ لے کے رہ رہی ہیں, میری فرینڈس ہیں, آپ لوگ ہیں, آپ لوگوں کی بیٹیاں ہیں, کہیں جا کے رہ رہی ہیں, ان کو آپ بتائیں کہ وہ جو آپ کے جس اپارٹمنٹ کو آپ جس کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, جہاں آپ رہ رہے ہیں دوسرے شہر میں جا کے, دوسرے اسٹیٹ میں جا کے, وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں. صرف آپ کے گھر میں رہنے والے نہیں, آپ کے ماں باپ کے گھر کے ساتھ یا آپ کے سسرال کے گھر کے ساتھ جو رہتے ہیں وہ نہیں, جو آپ جہاں بھی رہ رہے ہو, جا کے جہاں بھی رہ رہے ہو. دوسری چیز, آپ کہیں بس میں جا رہی ہیں, ٹرین میں جا رہی ہیں, کہیں بھی جا رہی ہیں, اور آپ کہیں بھی بس میں آپ کے پاس جو بیٹھے ہوئے ہو نیکسٹ ٹو یو یا بیہائنڈ یو, وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں, وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں. بس کے اندر, ٹرین کے اندر, پلین کے اندر, اور یا تو آپ جہاں پہنچیں گے وہاں بس سٹاپ پہ, ٹرین سٹاپ پہ یا ایئرپورٹ پہ, وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں, وہ بھی آپ کے نیبرز ہیں. جہاں آپ بیٹھے ہیں تھوڑی دیر کے لیے, 1 گھنٹے کے لیے بیٹھے ہیں, آدھے گھنٹے کے لیے بیٹھے ہیں, 15 منٹ کے, وہ بھی آپ کے نیبر بن جاتے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے ٹیمپریری نیبرز بن گئے. اسی طرح آپ یہ یاد رکھیں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز ہے, آپ ان کے ساتھ دیکھیں. زمانہ ایسا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کے لوگ برا مانیں گے, ایک تو کووڈ ہے, ہم کہیں جاتے نہیں, ٹھیک ہے, کووڈ کے بعد کی بات کر رہی ہوں, عام حالات کی بات کر رہی ہوں. آپ اگر ایک چیز کھا رہی ہیں تو آپ کسی کو دے سکتے ہیں, ہو سکتا ہے وہ نان مسلم ہو, وہ نہ لے, وہ شیئر نہ کرے, اس کو آپ پہ بھروسہ نہیں, بٹ اٹ از یور ڈیوٹی ٹو ایکسٹینڈ. میں نے دیکھا کئی دفعہ, میں نے اور کچھ نہیں ہوتا ہے تو اگر چاکلیٹ کا پیکٹ ہے, چوئنگم کا پیکٹ ہے جس میں بند ہے, اب اس کے اندر تو میں نے کچھ نہیں گھسایا ہوگا نا, میں ان کے سامنے اس کو کھولتی ہوں اور ان کو آفر کرتی ہوں, چاہے وہ پلین میں ہو, چاہے ٹرین میں ہو, چاہے بس میں ہو, چاہے کہیں بھی ہو, یا بس اسٹاپ پہ ہو یا ایئرپورٹ پہ ہو, اور الحمدللہ لے لیتے, اوہ تھینک یو سو مچ, وہ لوگ کہتے ہیں, بہت خوش ہو جاتے ہیں. پھر وہ بندہ بھی آپ کا نیبر ہے, جس طرح میں نے آپ کو بتایا, جو آفس میں آپ کے ساتھ, آفس میں بھی ایٹ ورک آپ کے ساتھ ہے, آپ کا کو ورکر.
یہاں تک کہ اگر آپ کسی پبلک گارڈن میں جا کے بیٹھیں, کسی پارک میں جا کے بیٹھیں اور آپ صرف فریش ایئر انجوائے کر رہے ہیں, وہاں بھی آپ کے ساتھ آ کے کوئی بیٹھتا ہے, وہاں ادھر یا ادھر بیٹھتا ہے, وہ بھی آپ کا نیبر ہو گیا. تو ان سب لوگوں کے ساتھ جو اس نیبر کی ڈیفینیشن میں آتے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے بھی, ٹیمپریریلی بھی اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھیں, وہ آپ کے نیبر بن جاتے ہیں. اگر آپ اس نیت سے, اس ارادے سے کہ میں اللہ کو راضی کر رہی ہوں, اللہ نے مجھے کہا ہے کہ اپنے نیبرز کے حقوق ادا کرو, تو آپ کو کتنا ثواب ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ آپ عمل کر لیں گی اور آپ کو ثواب ہی ثواب انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. نمبر 2 کیا ہے, آپ اپنے آپ کو, اور کس طرح کر سکتے ہیں, یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ فرسٹ چیز آپ کیا کر سکتے ہیں, بی گڈ ٹو یور نیبرز. آپ نیبرز کے ساتھ گڈ رہیں, شیئر نہ بھی کر رہے ہو تو ایٹ لیسٹ گڈ رہیں. یہ پوائنٹ تھا کہ شیئر نہیں بھی کر رہے ہیں تو آپ گڈ رہیں. اور گڈ کس طرح رہ سکتے ہیں, ہلو, ہائی, ہاؤ آر یو, ہاؤز دا ویدر, ہاؤز یور فیملی, اتنا بھی بول لیں تو بھی الحمدللہ یو آر بینگ گڈ ٹو دیم, اور آپ ان کو ہارم نہیں پہنچا رہے. نمبر 2 کیا ہے, آپ اپنے آپ کو, اگر آپ نئی نیبرہڈ میں جائیں, اگر آپ نئے گھر میں جائیں, آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرائیں, اپنے کو بھی, اپنی فیملی کو بھی, ٹو یور نیبرز, جب آپ خود جائیں. اور جب کوئی نئے نیبر آپ کے نیبرہڈ میں آئے تو آپ ان کو بھی ایز اے جیسچر کوئی چیز ان سے شیئر کریں, ایٹ لیسٹ انٹروڈیوس کریں. سو دس پوائنٹ از اونلی انٹروڈیوسنگ یور سیلف. آپ ان کے ساتھ کوئی نیکی جا کے نہیں کر رہی ہیں, آپ صرف انٹروڈیوس کر رہی ہیں. آپ ان کو ہلو کہہ رہی ہیں, ہائی کہہ رہی ہیں. تو ہلو کہتے وقت بھی اور بائی کہتے وقت بھی, ہائی کہتے وقت بھی, بائی کہتے وقت بھی, اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے نیبرز کے, جو نان مسلم نیبرز ہیں, ان کے دلوں کے اندر اگر کوئی فیئر تھا, کوئی ٹینشن تھا, مسلمانوں کے بارے میں کوئی غلط سوچ تھی, وہ ہیلپ کرے گا کہ وہ ٹینشن, وہ فیئر, وہ ہٹ جائے. تو اس لیے ہائی بھی کریں, بائی بھی کریں. آپ خود اگر کوئی نیبرہڈ کو چھوڑ کے جا رہی ہیں تو آپ لوگوں کو بائی کریں, ہم جا رہے ہیں, وی آر موونگ ٹو اندر پلیس. ٹھیک ہے نا. سمپل سی چیز ہے, کچھ نہیں کرنا آپ نے, ہلو ہائی کہنا ہے, انفارم کرنا ہے, ویلکم کرنا ہے, گڈ بائی کرنا ہے. یہ سمپل ٹپ ہے. تھرڈ ٹپ کیا ہے, تھرڈ ٹپ یہ ہے کہ آپ جب ساتھ رہ رہے ہیں ان کے, تو کنٹینیوسلی بھی, یہ تو آپ نے صرف آتے جاتے کی بات کی, کنٹینیوسلی آپ ان کو کوشش کریں کہ جب ان کو ضرورت ہے, ایٹ their ٹائم آف نیڈ, their ٹائم آف ڈسٹریس, آپ ان کی مدد کریں. جس طرح کہتے ہیں نا, a friend in need is a friend indeed, the neighbor in need is a neighbor indeed. آپ اس کو یاد رکھ لیں. نیبر کے لیے آپ یاد رکھیں کہ آپ نے ان کی مدد کرنی ہے اگر وہ تکلیف میں ہیں, اگر وہ بیمار ہیں تو آپ ان کی مدد کریں, کوئی ایلڈرلی ہے آپ ان کی مدد کریں, آپ ان کے لیے شاپنگ کر دیں, اگر وہ راضی ہوتے ہیں آپ ان کے لیے شاپنگ کر دیں, آپ ان کی چیزیں اٹھا کے ان کے ساتھ گاڑی میں رکھ لیں. نمبر 4, آپ ان کے ساتھ, جو ابھی ہم نے پڑھا تھا, ان کے ساتھ میلز شیئر کریں. ان کو ڈنر پہ بلائیں, ابھی تو کووڈ ہے لیکن ڈنر پہ بلائیں, کسی ویکینڈ پہ, اگر وہ آپ کو بلاتے ہیں آپ ان کے ڈنر کی اس کو ایکسیپٹ کریں, لیکن آپ اس کو ڈنر کی انویٹیشن ایکسیپٹ کرتے وقت یہ بتا دیں, یا تو آپ کہہ دیں کہ میری حلال ریسٹرکشنز ہیں, میں میٹ نہیں کھا سکوں گی, تو آئی ہوپ یو کین جسٹ میک سم تھنگ وچ از ویجیٹیرین. آپ اس کو بتا دیں, حلال حرام ایز اے مسلم آپ ان کو بتا دیں. جب پہلی دفعہ آپ بتائیں گے, نیکسٹ ٹائم وہ خود یاد رکھیں گے. ابھی جس گھر سے ہم موو کیے ہیں پرانے گھر میں, اب اس گھر میں تو کووڈ کی وجہ سے ابھی تک بہت کم نیبرز کے گھر آنا جانا ہوا ہے. تو اس گھر میں جب ہم تھے, جہاں سے اب ہم موو کیے ہیں دسمبر میں, ان لوگوں کے ہماری اتنی دوستی تھی ماشاءاللہ کہ ہر ایک کے آنا جانا, ہر ایک کے ساتھ لینا دینا, ہر ایک کے گھر آنا جانا نہیں تھا لیکن لینا دینا تھا. اور ایک نیبر اتنے اچھے تھے, وہ ہر سال ایک اوپن ہاؤس رکھتے تھے, ابھی بھی رکھتے ہیں, اور وہ ہماری پوری فیملی کو بھی انوائٹ کرتے تھے اور پوری اسٹریٹ کو انوائٹ کرتے تھے جتنے بھی گھر ہیں. اور وہ وہاں پر اسپیشلی انہوں نے کھانا جب رکھا ہوتا تھا اس کے اوپر وہ آ کے, جو ہوسٹ ہے وہ آ کے بتاتی تھی, this is only vegetarian, this is mushroom, this is spinach, this is فلاں, these drinks are non-alcoholic, this is pomegranate juice, ہر چیز, this is orange juice, سب چیز آ کے خود ہی بتاتی تھی. تو آپ ان کو بتا دیں گے, وہ آپ کا خود خیال رکھیں گے. ٹھیک ہے. نمبر 5, آپ میوچل وزٹس کریں ایک دوسرے کو. کھانے پہ تو بلا لیا, لیکن ویسے ضروری نہیں ہے کہ کھانا ہو. آپ کبھی کبھی کہتے ہیں, ہائی ہاؤ آر یو, وائی ڈونٹ یو جسٹ کم ان, لیٹس سٹ فار اے وائل. کنسٹرکٹیو طریقے سے آپ انٹریکٹ کریں ان کے ساتھ. ٹھیک ہے, فیملیز کے ساتھ. اگر تو ڈسکشن کسی وجہ سے ریلیجن کی طرف چلا جاتا ہے تو آپ کامن گراؤنڈز پہ فوکس کریں, کسی آرگیومنٹ میں, کسی بحث میں نہ پڑیں. اگر وہ آپ کو کچھ بول بھی دیتے ہیں, آپ اس کا جواب مت دیں, آپ اس کا جواب ایسا مت دیں, آپ جو کامن چیزیں اس پہ فوکس کریں.
اور آپ کو جواب اگر نہیں آتا ہے, آپ ان کو, نمبر 6 یہ ہے کہ آپ ان کو اسلام جب پریزنٹ کریں تو آپ ان کو اچھی طرح پریزنٹ کریں. یہ 6th پوائنٹ ہے. مطلب پہلے تو یہ کہ آپ ان کے ساتھ عام ڈسکشن کریں, ریلیجن پہ فوکس نہ کریں. اگر فوکس آ گیا تو کامن گراؤنڈز پہ کریں. نمبر 6 یہ کہ آپ ان کو خود بھی اسلام کو بیسٹ طریقے سے پریزنٹ کریں, اپنے آپ کو اچھی طریقے سے پریزنٹ کریں, اپنے ویلیوز, اپنے مورلز جو ہیں اسلام کے, اس کو اچھی طرح سے پریزنٹ کریں, اور آپ ان کو اسلام کے بارے میں وہ باتیں بتائیں جو اچھی ہیں. بس اسلام کی ہر چیز اچھی ہے, لیکن کچھ چیزیں ان کو بری لگتی ہیں, کچھ چیزیں ان کو ایسے لگتا ہے کہ اسلام کی مس انڈرسٹینڈنگ ان کی ہے, اس میں نہ گھسے. اگر وہ آپ کو کوئی ڈیفیکلٹ کوشچن پوچھ لیتے, یاد رکھیں بہت ضروری ہے, آپ جواب دینے کی کوشش نہ کریں. آپ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے, میں کسی مور نالجیبل پرسن سے پوچھ کے آپ کو جواب دوں گی. I will check with a scholar. This is something which I myself would not like to answer because I'm not so knowledgeable, and I can ask. کسی اسلام کی کوئی بھی ڈسٹورشن کے بارے میں ہو, کوئی ڈیفیکلٹ کویسچن, آپ کہیں I will seek guidance from a scholar and I will get back to you. اس میں شرم نہیں محسوس کریں, کسی کو بھی سب کچھ نہیں آتا ہے. آپ یہ کہہ دیں میں کسی اسکالر سے پوچھ کے جواب دوں گی. جو آپ کے پاس سوال ہوگا ایسا, آپ مجھے بھیج دیں, آپ ڈائریکٹلی کسی اسکالر کو بھیج دیں. نمبر 7, اگر آپ کے نیبرز اسلام میں تھوڑی سی بھی انٹرسٹ شو کرتے, اینی انٹرسٹ, آپ ان کو اسلامک ایونٹس پہ انوائٹ کریں. ایسی ایونٹس پہ انوائٹ کریں کہ جہاں پر کوئی گڑبڑ ہونے کا خدشہ نہ ہو, شور شار نہ ہو, یہ نہ ہو کوئی نان مسلمس کے بارے میں کوئی باتیں نہیں ہو. نارملی تو ہمارے پاس ایسے ایونٹس نہیں ہوتے, الحمدللہ الحمدللہ. لیکن خاص کر ہماری جیسے اوپن ماسک ڈے ہوتا ہے, اس پہ کیا ہوتا ہے کہ ساری مسجدوں میں سب لوگوں کو آپ بلا سکتے ہیں. آپ پہلے سے اپنی مسجد میں, جیسے ہماری IIOC میں, آپ پہلے سے دادا جمال کو بول دیں کہ بھئی ہمارے پاس یہ فلاں ہیں, نان مسلمز ہیں, میں ان کو بلانا چاہتی ہوں. افطار ہوگا رمضان میں, اگر کووڈ ہے پھر بھی افطار ہے کہ نہیں ہے, جو بھی ہوگا. اگر نان مسلمز کا کوئی ایسا ایونٹ ہے یا مسلمانوں کا ایونٹ ہے, آپ کبھی کبھی آپ ان کو یہ کہتے ہیں آئیں ہم آپ کو مسجد کی سیر کرا کے لاتے ہیں, اور مسجد والوں سے اجازت لے کے آپ ان کو پورا ایک راؤنڈ دلا دیں مسجد کا, تاکہ وہ ہر جگہ کھلی بھی اور ہر چیز کو دیکھ سکیں. تو ہو سکتا ہے کہ جب وہ اسلام کو قریب سے دیکھیں, مسجد میں جائیں, مسلمانوں کے ساتھ انٹریکشن کریں, ان کا دل سافن ہو جائے, ان کا دل نرم ہو جائے. اور اگر وہ مسلمان رہ بھی گئے, اگر وہ نان مسلم رہ بھی گئے اور مسلمان نہ بھی ہوئے, کنورٹ نہ بھی ہوئے, تو ایٹ لیسٹ آپ نے وہ بیریئر تو بریک کر دیا. وہ جو ان کا ایک خوف تھا مسلمانوں کی جگہ پہ گھسنے کا, مسجد میں آنے کا, مسلمانوں سے انٹریکٹ کرنے کا, وہ تو آپ نے توڑ دیا نا, وہ بیریئر آپ نے ہٹا دیا. اب وہ ڈر نہیں محسوس کریں گے, اب نیکسٹ ٹائم وہ اور کھل کے آئیں گے, اور ہو سکتا ہے انشاءاللہ ایک دن وہ اسلام قبول کر لیں. نمبر 8, یہ لاسٹ پوائنٹ ہے, اس میں نیبرز کے ساتھ جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ آپ اپنے نیبرز کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں, یا نان مسلم نیبرز کے ساتھ آپ کیا کر سکیں. ہمیشہ آپ اپنے دل میں یہ خیال رکھیں کہ جو ریوارڈ ہے آپ کے لیے, جو اس میں جو آپ کے لیے جو انعام ہے, وہ آپ کے لیے دنیا میں اگر نہ بھی نظر آئے تو آخرت میں ضرور ہے. یہ آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیے. 8واں پوائنٹ ہے, اور یہ لاسٹ پوائنٹ اس کے بارے میں, نیبرز کے بارے میں ہے, کہ اگر آپ اپنی نیبرز کے ساتھ کائنڈنس شو کریں گے, آپ کو ہو سکتا ہے دنیا میں کوئی بینیفٹ نظر ہی نہیں آئے. آپ کہیں گے میں نے یہ بھی کیا, اس نے تو ریسیپروکیٹ بھی نہیں کیا, میں نے یہ بھی کیا, اس نے سامنے سے مجھے باتیں بھی سنا دی, وہ تو آگے ہی نہیں بڑھے. کوئی بات نہیں, آپ اگر وہ باتیں سنیں گی تو بھی آپ کے لیے آخرت میں بہتری ہے, اگر وہ آپ کی بات مان گئی تو بھی آخرت میں بہتری ہے, اگر وہ خوش ہوئی تو بھی آخرت میں بہتری ہے. تو جو بھی کریں گے آپ اخلاص نیت سے, اگر آپ اپنے نیبر کے ساتھ جو بھی اچھائی کریں گے, آپ یاد رکھیں آخرت میں بہت بڑا انعام ہے آپ کے لیے. تو آئیے ہم سب کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنے نیبرز کے ساتھ ہم مثالی نیبرز ہم خود بن جائیں. ہم اگر مثالی نیبر بنیں گے تو وہ نیبرز بھی انشاءاللہ آگے بڑھیں گی. ٹھیک ہے, اب سیکنڈ ٹاپک سٹارٹ ہوتا ہے. یا تو میں سیکنڈ ٹاپک سٹارٹ کر دوں, اور یا تو میں پورا وہ جو سیکنڈ ٹاپک ہے وہ تھرسڈے کو لے جاؤں. مجھے تو ایسے لگ رہا تھا کہ ابھی ہم آدھا کر پائیں گے, آدھے سے بھی تھوڑا کم ہوا ہے. ایک ٹاپک کر لوں, آپ لوگ کی اجازت ہے تو میں ایک حدیث اور کر لیتے ہیں. آپ میں سے کوئی جواب دے. ابھی تو جی کر لیں, ابھی 12:48 ہوئے ہیں, ابھی نہیں ہوئی نا, تو آپ کر لیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ باقی کسی کو پوچھ رہے ہیں جن کے بچے ہیں, جن میں تو گھر میں ہوں نا. ٹھیک ہے کر لیں.
देखिए जी 10 मिनट तो कर ले 10-12 मिनट तो कर ही सकते हैं इंशाल्लाह, ताकि जी, जी, नेक्स्ट कर के लिए ले। थोड़ा सा कम हो जाए। तो नेक्स्ट टॉपिक, ये नेबर्स का टॉपिक खत्म हुआ, राइट्स ऑफ नेबर्स था, पड़ोसियों के हुकूक थे। नेक्स्ट टॉपिक है सोशल एटिकेट्स। हमारे सोशल एटिकेट यानी उर्दू में आप कहेंगे समाजी या मुआशरती आदाब। एटिकेट्स कहते हैं आदाब को, हमारा अखलाक, हमारे आदाब क्या होने चाहिए। इनमें सबसे पहली हदीस जो है वो इन्ना मिन खियारिकुम अहसनकुम अखलाकन, इन्ना इंडीड यानी बेशक, मिन खियारिकुम आप में से बेस्ट कौन होगा, नहीं खियारिकुम आप में से, खियारिकुम आप में से बेस्ट, अहसनकुम अखलाकम आप में से बेस्ट वो होगा, अहसनकुम जो बेस्ट है आप में से, अखलाकन अखलाक में। मतलब इंडीड के इंग्लिश में इंडीड द बेस्ट ऑफ यू, मिन खियारिकुम आप में से जो बेस्ट है, जो चुना जाएगा, जो बेस्ट होगा सबसे आप में से जो बेस्ट है, अहसनकुम जो बेस्ट है, जो एक्सीलेंट है, अखलाकन आप में से अखलाक में। Indeed, the best of you are those who are best in character. और ये बुखारी में है। और जब यू कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यू का मतलब कौन है, यानी बिलीवर्स को कह रहे हैं, अपने कंपेनियंस को कह रहे हैं, सहाबियों को कह रहे हैं। और सहाबियों से कौन सीख रहा है, ताबईन और तबे ताबईन, और उससे कौन सीख रहे हैं, हम तमाम मुसलमान, यानी मैं और आप। ये हमारे और आपके लिए ये सबक है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया हमें कि आप में से बेस्ट वो है जिसका अखलाक बेस्ट है। बुखारी में है। इस हदीस से हम क्या सीखते हैं, इस हदीस से हम ये सीखते हैं कि एक मुसलमान के लिए ये प्री रेक्विजिट है, ये जरूरी है, ये फर्ज है। ये मत समझिए कि ये नफल है, ये फर्ज है, हम पे जरूरी है कि हमारा कैरेक्टर बेस्ट हो, हमारा जो बिहेवियर है, हमारा जो एटीट्यूड है, हमारे जो अमाल है, हमारे जो अखलाक हैं, ये बेस्ट होने चाहिए, एक्सीलेंट होने चाहिए। हम एक्सीलेंस पे पहुंचे या नहीं पहुंचे, हमें कोशिश ये करनी है कि हमारा अखलाक बेस्ट हो, एक्सीलेंट हो। कहाँ कहाँ पर हो, अपने घर में भी और स्ट्रेंजर्स के साथ भी, अपनी फैमिली के साथ भी और नॉन फैमिली के साथ भी, यानी हर वक्त। इसका मतलब ये है कि लोगों के सामने भी, पब्लिक में भी हमारा अखलाक अच्छा हो, और इसका ये मतलब है कि जब हम अकेले हों तो भी हमारा अखलाक अच्छा हो। इसका क्या मतलब हुआ, अकेले होने से, अकेले होने से हम किसको अखलाक दिखा रहे हैं, हम किसको अपना कैरेक्टर दिखा रहे हैं, हम अपने कैरेक्टर की बिल्ड के बारे में बता रहे हैं, अपने कैरेक्टर को फर्म करने के बारे में, अपने कैरेक्टर को पुख्ता करने के बारे में बता रहे हैं। यानी जब हम अकेले हैं तो कोई हम हराम चीज देख भी नहीं रहे हो, हराम काम कर भी नहीं रहे हो, हम बैक बाइटिंग नहीं कर रहे हो, गिबत नहीं कर रहे हो, हम हराम थिंग्स टीवी पे नहीं देख रहे हो, हम फोन पे ना देख रहे हो, मतलब कुछ भी चीज हराम है, कोई भी चीज मना है, हम वो चीज नहीं कर रहे हैं जब हम अकेले भी हैं। दूसरों के सामने तो हम बहुत अच्छे बन जाते हैं, अकेले में हम गलत काम कर सकते हैं। तो इसीलिए जरूरी है कि पब्लिक में दूसरों के साथ अखलाक अपना अच्छा रखें, रवैया अच्छा रखें, बर्ताव अच्छा रखें, और अकेले में अपने साथ भी हम, अल्लाह जब हमें देख रहा है, अपने रवैये को बेस्ट रखें, अपने अखलाक को, अपने अमाल को बेस्ट रखें। एक और सिमिलर हदीस है कि एक मुसलमान, अ मुस्लिम इज वन फ्रॉम हुज टंग एंड हैंड्स अदर पीपल आर सेफ। यानी कि ये बुखारी में ये भी कि एक मुसलमान जिसकी, मुसलमान वो है, मोमिन सही नहीं, मुस्लिम वो है जिसकी जुबान और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमान सेफ रहें, किसी को कोई तकलीफ ना पहुंचे। तो ये जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताते हैं कि एक मुस्लिम वो है, एक मुस्लिम, जैसे पहले भी मैंने आपको बताया, इसका मतलब ये नहीं कि एक मुस्लिम, इसका मतलब ये है कि ट्रू मुस्लिम, ट्रू मुस्लिम जो है वो ब्यूटीफुली अपने अखलाक को, अपने मैनर्स को किस तरह करता है, इलस्ट्रेट करता है, अपनी अपनी बेहतरीन अखलाक, अपने उम्दा अखलाक दूसरों के सामने भी रखता है और अकेले भी रखता है। और इस तरह उसकी शख्सियत जो है, उसकी जो पर्सनैलिटी है, वो क्या बन जाती है, बिकम्स ऑफ अ गुड मुस्लिम। तो ये हदीस हमको बता दी कि अपने कैरेक्टर को बिल्ड करो, अपने कैरेक्टर को इतना पुख्ता कर लो कि आप कभी कहीं भी हो, कैसी भी सिचुएशन में हो, कैसे भी हालात में हो, किसी के भी सामने हो, अकेले भी हो, वो कैरेक्टर, आपका जो किरदार है वो आपके अंदर हो, वो किरदार आपने, वो मॉरल्स, वो वैल्यूज, वो कैरेक्टर अपने अंदर बिल्ड करना है। इनफैक्ट तमाम चीजों का, हमारे कैरेक्टर का जो कोर है,
इस्लामिक टीचिंग्स का है वो ये है कि हमारे दिल को हम प्योरीफाई कर लें, हमारी नफ्स का तज़किया कर लें, हमारे दिमागों को क्लीन कर लें, साफ कर लें, और हमारे जो अमाल हैं उनको बेहतरीन कर लें, हमारे जो इंटेंशंस हैं, हमारी जो नियतें हैं उनको खालिस कर लें, ताकि हमारे अंदर जो कैरेक्टर बिल्ड हो रहा है, एक मुस्लिम कैरेक्टर जो बिल्ड हो रहा है, उसके अंदर नोबिलिटी आ जाए, उसके अंदर कंपैशन आ जाए, उसके अंदर सही चीज़ें आ जाए। आपको याद है हमने कोर्स किया था कुछ साल पहले, उसका नाम था प्योरिफिकेशन ऑफ द सोल, तज़कियतुन नफ्स। जिन्होंने अटेंड किया था दोबारा से वो उसको सुन ले प्लीज, और जिन्होंने नहीं अटेंड किया था आई वुड स्ट्रांगली रिकमेंड कि वो जो कोर्स था प्योरिफिकेशन ऑफ द सोल जो मैंने किया था उसको आप जरूर अटेंड कर लें। अगर आप किसी और का भी अटेंड कर लें तो ठीक है, लेकिन जो मैंने किया था उसमें बड़ी मेहनत थी और काफी एपिसोड्स थे उसके, काफी सेशंस थे, और बहुत ही ज्यादा लोगों ने उसको पसंद भी बहुत किया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आप लोगों को लिंक भेज दूंगी, आज जब हम क्लास खत्म होगी इंशाल्लाह मैं आपको लिंक भेज दूंगी प्योरिफिकेशन ऑफ द सोल का, आप तज़कियतुन नफ्स का वो अटेंड कर लें, उसको सुन लें इंशाल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस चीज को, तज़कियतुन नफ्स को अपने बिहेवियर में लाए थे। उनका जो बिहेवियर था, उनका जो लोगों के साथ जो तौर तरीका था, उनके जो अखलाक था, वो उन्होंने हमेशा नोबल रखा, और उन्होंने अपने अखलाक को दूसरों के सामने इसको बरकरार रखा। ये नहीं किया कि एक के साथ अच्छे रहे तो दूसरे के साथ खराब हो गए। अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 10 years तक, 10 साल तक मैंने उनको सर्व किया। को पता है ना, अनस इब्न मालिक जो है छोटे से थे तो उनकी माँ ने उनको भेज दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो वो कहते हैं 10 साल मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर्व किया, और उस पूरे 10 साल में मैंने अगर कभी भी कोई भी गलती की, कोई भी गलत काम किया, तो उन्होंने कभी मुझे उफ भी नहीं कहा, उफ भी नहीं कहा। मतलब उन्होंने कभी ये उफ का लफ्ज, उफ कहना जरूरी नहीं, हम कहते हैं हाय ये क्या हुआ, ये भी नहीं कहा, कुछ भी नहीं, ओ ये कैसे हो गया, वो भी नहीं। और फिर उसके बाद वो आगे, ये हदीस खत्म नहीं हुई है, वो कहते हैं ही नेवर आस्क्ड मी इफ आई हैड फेल्ड टू डू समथिंग, कि व्हाई डिड यू नॉट डू इट। अगर उन्होंने मुझे कोई काम कही ये करने के लिए और वो मैंने नहीं किया किसी भी रीजन की वजह से, उन्होंने मुझे आके ऐसा नहीं कहा ये तुमने क्यों नहीं किया। अभी भी खत्म नहीं हुई हदीस, और वो कहते हैं he never even said to me, never ever said to me if I had done something wrong, why did you do it। अगर मैंने कोई गलत काम किया तो उन्होंने ये भी नहीं आके मुझे कहा कि ये तुमने क्यों किया। ना तो मुझे कभी भी उफ तक कहा, हाई भी नहीं कहा, कुछ कोई जेस्चर नहीं किया। अगर मैंने कोई काम नहीं किया जो उन्होंने कहा था तो भी आके नहीं पूछा कि क्यों नहीं किया। अगर मैंने गलत काम कर लिया तो भी नहीं कहा कि ये तुमने क्यों किया। ये बुखारी में हदीस जरूर आप पढ़ें, बहुत प्यारी हदीस है। और अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जिस तरह डिस्क्राइब किया, 10 साल कंटिन्यूअसली किसी इंसान के साथ रहना, उसको सर्व करना, और वो आपको एक दफा भी कुछ ना कहे, इससे पता चलता है ना कैसा उनका अखलाक था, कैसा उनका किरदार था। 10 साल तक भी उन्होंने, एक बच्चा था उनके पास बड़ा हुआ, कभी भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। कह सकते थे ना, हम तो क्या क्या कुछ कह देते हैं। अच्छा, तो मुसलमान के लिए ये भी जरूरी है कि अगर हम एक सिंगल वर्ड भी जो है हम कोई गलत बात ना करें। फाउल लैंग्वेज, शायद हमने हदीस पढ़ी थी फाउल लैंग्वेज की, नहीं पढ़ी थी पता नहीं, कि वो जो है हमें एक फाउल लैंग्वेज का कोई भी वर्ड भी नहीं यूज करना चाहिए। तो बैक बाइटिंग और गॉसिपिंग तो दूर की बात हो गई। तो अल्लाह ताला सूरह क़ाफ में सूरह 50 आया नंबर 18 में फरमाते हैं, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीदुन। मा यल्फिज़ु, कोई लफ्ज नहीं निकलता है, मिन क़ौलिन, उसके कौल में, मानी किसी के कौल में, इल्ला एक्सेप्ट, सिवाय इसके, लदैहि यानी उसके पास कौन है, रकीबुन अतीदुन, कि एक रकीब है जो वॉच करने वाला है, जो देखने वाला है, अतीदुन जो उसको रिकॉर्ड कर रहा है। यानी कि आपके मुंह से एक, मेरे और आपके मुंह से एक लफ्ज जो निकलता है, हर लफ्ज जो निकलता है, कोई भी एक लफ्ज निकलता है, तो कोई भी लफ्ज जो हम अटर करते हैं उसमें एक बंदा बैठा हुआ है जो फौरन उसको नोट कर रहा होता है, उसको रिकॉर्ड कर रहा होता है। नॉट अ वर्ड दैट ही अटर्स, बट देयर इज अ वॉचर बाय हिम रेडी टू रिकॉर्ड इट। ठीक है ना। तो इसलिए मुसलमान को क्या करना चाहिए, अपने अल्फाज सोच समझ कर अदा करने चाहिए। एक लफ्ज भी आप गलत ना बोलें, कोशिश करें। हमें क्या करना चाहिए, अपने टेम्पर को, अपने गुस्से को दबा के रखना चाहिए। ये नहीं कि आप गुस्से को कंट्रोल करें और फिर फट पड़े। आप अपने टेम्पर को माइल्ड कर लें, आप हम्बली बात करें, लोगों से हम्बल रहें।
اور آپ پیشنٹلی بات کریں, آپ لونگ طریقے سے بات کریں, جس سے بھی بات کریں, جس کے ساتھ بھی آپ برتاؤ کریں, مائلڈ ہو کے کریں, ہمبل ہو کے کریں, صابر ہو کے کریں, پیشنٹ ہو کے کریں, لونگلی کریں, کیئرنگلی کریں, اس کا خیال کرتے ہوئے کریں, اور جنرسلی کریں, سخی طریقے سے کریں. جب آپ کسی کے ساتھ بھی ڈیل کرو, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ نان مسلم ہو, اس میں مسلمان نان مسلم کی بات ہی نہیں ہے, جس کے ساتھ بھی ڈیل کریں اچھی طرح ڈیل کریں. ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ will not be merciful to those who are not merciful to mankind. بخاری میں ہے یہ بھی کہ اللہ ان لوگوں پہ رحم نہیں فرمائیں گے جو دوسروں پہ رحم نہیں کریں گے. اب دوسروں میں بھی اس میں مسلم نان مسلم کا نہیں, لیکن ہماری مسلمان سوسائٹیز میں ایسی احادیث کو کوئی وقت ہی نہیں دیتا ہے. وہ احادیث کو کیا, قرآن میں یہ باتیں اس پہ بھی نہیں کرتے. ایک اور حدیث ہے, تم زمین والوں پہ رحم کرو آسمانوں والا تم پہ رحم کرے گا. لوگ اس کو کوئی رحم کرنے کو کوئی امپورٹنس ہی نہیں دیتے. لوگ بڑے بڑے لوگ بڑی بڑی میٹنگز میں, بڑی بڑی کانفرنسز میں رحم پہ بات نہیں ہوتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ اچھے برتاؤ پہ بات نہیں ہوتی ہے. کس چیز پہ بات ہوتی ہے؟ وہ انجوائے کرتے ہیں کس چیز کو؟ اسلام اینڈ سائنس, اسلام اینڈ پالیٹکس, اسلامک لاز, اسلام اینڈ ویمنز رائٹس, اسلام اینڈ ٹیررزم, عورتوں کے کیا حقوق ہیں, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے, ٹیررزم کیا ہوتی ہے, لاز کیا ہوتے ہیں اسلامک, عجیب عجیب لاز کو لا کے پیش کر دیتے ہیں اس میں. پالیٹکس کیا ہوتی ہے, سائنس میں کیا ہوتا ہے. بھئی تم روزانہ کی جو پریکٹیکل لائف ہے, ڈیلی لائف آپ کی روزانہ لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا, آپ کی جو, اسی لیے تو کہتے ہیں سوشل ایٹیکیٹس, یہ سوشل ایٹیکیٹس جو آپ کے معاشرے کے اندر, آپ کی تہذیب کے اندر جو آپ کے آداب ہیں, اس کو تو آپ پورے کریں نا. اس لیے میں آپ کو اس بک کا بھی بتا رہی تھی جو بخاری کی جو کتاب ہے الادب المفرد, اگر آپ چاہیں گے تو انشاءاللہ وی کین ڈو دیٹ بک, سمپل کر لیں گے اس کو. تو جو لوگ اتنے بڑے بڑے ڈیبیٹس کرتے ہیں, اتنی بڑی بڑی سپیچز دیتے ہیں, اتنے بڑے بڑے کانفرنسز میں جا کے وہ جو ہوتے ہیں بڑی بڑی سپیچز دیتے ہیں, خود ان کے اگر آپ اعمال کو دیکھیں گے اکثر دے آر فل آف مس کانڈکٹ اپنی پریکٹیکل لائف میں. ٹرو اسلامک مینرز کو وہ جانتے بھی نہیں ہیں, لیکن دوسروں کو جا کے بہت نصیحتیں کر کے آ جاتے ہیں. تو ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے, ہمیں یہ سمجھنا ہے, یو اینڈ می, کہ ہمارے اگر ہم اچھے اخلاق کرتے ہیں اور اگر ہم لوگوں کی رائٹس کو فلفل کر لیتے ہیں تو وہ بہت اچھی بات ہے, ایکسلنٹ ہے. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ہم اللہ کی جو رائٹس ہیں اس کو فلفل نہ کریں, اس میں ہم نیگلیجنٹ ہو جائیں. یا تو ہم ایک طرف چلے جاتے ہیں, ہم دوسری طرف چلے جاتے ہیں. ہمیں دونوں کو پورا کرنا ہے. جو لوگ نماز, روزہ, خیرات, زکوٰۃ, تہجد سب کچھ کرتے ہیں, اخلاق سے بالکل خالی ہوتے ہیں. ان کا اخلاق آپ دیکھیں, یہ نہیں سب لوگ, مطلب کچھ لوگوں کی بات کریں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں آپ دیکھیں گے کہ راج بھر پڑھ رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, اخلاق دیکھیں زیرو. اسی طرح آپ یہ دیکھیں گے کچھ لوگ اخلاق میں اتنے اچھے ہوں گے, دوسروں کے ساتھ سخی ہوں گے, لوگوں کی مدد کر رہے ہوں گے, سب کچھ کر رہے ہوں گے, اچھی باتیں کر رہے ہوں گے, پیار کی باتیں کر رہے ہوں گے, کیئر کی باتیں کر رہے ہوں گے, لیکن حقوق اللہ غائب ہے. نماز روزہ نہیں رکھتے ہیں. اب وہ کہتے بھی ہیں, کبھی ان کی اولاد کہے گی, کبھی ان کے رشتہ دار کہیں گے نماز نہیں پڑھتا ہے لیکن ہے بہت اچھا, یہ روزے نہیں رکھتا ہے لیکن دل کا بہت اچھا ہے. اس دل کو, اس اخلاق کو آپ لے کے کیا کریں گے, جبکہ آپ کی ایک پلڑے میں حقوق اللہ ہے, ایک پلڑے میں حقوق العباد ہے. جب ایک آپ دوسرا کر لیں گے, ایک اوپر چلا جائے گا, ایک ختم ہو جائے گا, تو وہ تو ان بیلنس ہو گیا. تو اسی لیے بہت حقوق اللہ اور حقوق العباد جو ہے ہمارے ذمہ ہے کہ ہم دونوں حقوق کو فلفل کریں. تو کوشش کریں ہم اپنے کیریکٹر کو ہم ایکسلنس اس میں اچیو کریں, اور یہ کوشش کریں کہ ہم رائٹس آف اللہ اور رائٹس آف دا پیپل دونوں کو ہم اپنے بیسٹ طریقے سے ہم پورا کریں. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے اب کافی ہو گیا. اب انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم کنٹینیو کر لیں گے. ٹھیک ہے آپ سب کے لیے. کوئی سوال ہے تو پلیز پوچھ لیجیے. Any questions? الحمدللہ کوئی کوشچن نہیں ہے. جزاک اللہ خیر, بہت اچھا, ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. صبا, شمیم السلام علیکم, آپ سے بات نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارشادہ کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. آپ کی طبیعت کیسی ہے, کیسے ہیں آپ؟
अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक हैं. कोई सवाल है तो अभी पूछ लें पहले सवाल इस कोर्स से मुतल्लिक. या इंशाल्लाह मैंने आपको जैसे बताया कि इंशाल्लाह थर्सडे को भी क्लास होगी और इंशाल्लाह इस थर्सडे को हम चाहे फास्ट जाएं चाहे स्लो जाएं इंशाल्लाह जितनी अहादीस मैंने अपने कोर्स में रखी थी उसको इंशाल्लाह ख़त्म कर लेंगे. थोड़ी सी अहादीस रह गई हैं लेकिन चूंकि किसी किसी की एक्सप्लेनेशन ज़रा ज़्यादा हो जाती है तो इसलिए फिर कुछ थोड़ा सा मैं टेंजेंट पे भी चली जाती हूँ अपनी एक्सपीरियंसेस भी बताने के लिए. लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट थर्सडे, अभी जो थर्सडे आएगा परसों, इंशाल्लाह इस कोर्स को हम ख़त्म कर लेंगे. और आपने वो जो नेबर्स के घर में देखने की जो बात की, you know, sometimes purposely we don't look into their homes. That's okay, but that's you okay. know, That's okay. उन्होंने अगर अपने पर्दे खुले रखे हैं, उनका घर खुला हुआ है, उनकी शीशे में से चीजें नजर आ रही हैं, आप अपने घर में से चल रही हैं, बाहर देख रही हैं, गैराज खुला हुआ है. If your intention is not to see what they are concealing, yeah, that's right. I mean, bad intention नहीं होना चाहिए. नजर तो पड़ती ही पड़ती है ना. मैं निकलती हूँ मेरे नेबर के घर में, मुझे नजर आ जाता क्या है. मैं वॉक करती हूँ, मुझे पता चलता है ओ ये नए नेबर्स हैं, मूव हैं, ओ इनके पास ये भी नजर आ जाता है. इट डजंट मीन कि मैं स्पाई करने जा रही हूँ, मैं उनकी चीजों को दूसरों को जाके बताऊंगी. कभी कोई अच्छी चीज दिख भी जाती है, ओ उनके पास इतनी प्यारी चीज थी, दिल चाहता है अपने घर में भी वो चीज आप लें. दैट्स ओके. और किसी की खिड़कियां खुली होती हैं, दरवाजे खुले होते हैं, उनके पर्दे नहीं डले हुए होते हैं, हमारी नजर पड़ जाती है. दैट्स ओके, फाइन, दैट्स ओके. तो और कोई क्वेश्चन? एक मेरा जनरल क्वेश्चन है कि हमारा रिलीजन तो हमें ये कहते हैं हम हर चीज को जब्त करें, बर्दाश्त करें, गुस्से को, चीज़ों को, लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है कि ये सारी चीज़ें अपनी तक के लिए बहुत प्रेशर बन जाती हैं. तो फिर ऐसी सूरत में क्या करना? ये माफ भी बंदा करता जाता है लेकिन किसी वक्त आके ये प्रेशर बहुत ज्यादा बिल्डअप हो जाता है. फरीदा, हमको इस बारे में फिर क्या करना चाहिए? हमको दीन ये नहीं कहता है कि आप अपने ऊपर कोई हार्डशिप लो. बहुत क्लियर हदीस है कि ना दूसरों को हार्डशिप में डालो, ना खुद हार्डशिप में पड़ो. अगर कोई आप देख रही हैं कि कोई आपके साथ बुरा बर्ताव कर रहा है, मैं आपको क्या बताऊं एग्जाम्पल, मैं आपको अगर पढ़ के अभी सुनाऊंगी किसी ने मुझे क्या टेक्स्ट भेजा है तो आप लोग हैरान रह जाएंगी. सिर्फ एक खातून थी जिसको मैं सिर्फ ये एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही थी कि देखो नमाज पढ़ो, रोजे रखो और बचपन से जानने वाले हैं. और मैं उसको ये कह रही थी देखो आखिरत की फिक्र करनी चाहिए, यू नो. तो कहती है बस जो कुछ उसने कहा आपको बताने के काबिल भी नहीं है. तो अगर वो मेरे साथ हार्डशिप कर रही है तो मैंने वो शेख मुस्तफ़ा को वो टेक्स्ट बताया. मैंने कहा व्हाट डू यू थिंक, मैं इनको क्या करूं? मैं इनको थैंक यू भी नहीं बोलना चाहती हूँ, मैं कुछ भी नहीं बोलना चाहती हूँ. मैं और कोशिश भी मैं कर के थक गई हूँ. जो नमाज नहीं पढ़ रहा है, रोजा नहीं रख रहा है, लेकिन जब उसने आखिरत के बारे में कह दिया कि मैं आखिरत में बिलीव ही नहीं करती हूँ, मुसलमान घर में पैदा हुई है, मुसलमान है, लेकिन अब वो ये कह रही है, अब वो मुसलमान कहाँ रही जो आखिरत में बिलीव ही नहीं कर रही है. वो मुसलमान ही नहीं है. बहुत हैरानी की अब बात है. वो मुझसे ये रवैया कर रही है, अब मैं अपने ऊपर हार्डशिप ना लूं. तो अब ये है कि मैं उसको जवाब ना दूं, उसको ब्लॉक कर दूं. तो अगर आपके कोई पड़ोसी या कोई जानने वाले या कोई रिश्तेदार भी हैं, दोस्त भी हैं, अगर वो लगातार फरीदा अगर वो आपके साथ हार्डशिप में डाल रहे हैं, आपको तंग कर रहे हैं, आप किनारा कश इतना हो जाए जितनी जरूरत है, मिले सलाम. अगर वो सलाम भी नहीं करना चाहते इट्स ओके, हाय हेलो, जो अगर मतलब मुसलमान नहीं है हाय हेलो करें, गुजर जाएं. अगर आपने देखा है दे डोंट लाइक यू एंड दे डोंट वांट टू कीप एनी रिलेशनशिप विद यू, देन डोंट. हमने सलाम के बारे में पिछली दफा पढ़ा था कि आप किसी को अनकंफर्टेबल पोजीशन में ना डालें. इफ दे डोंट वांट टू कीप रिलेशनशिप विद यू इट्स ओके. आपने ट्राई कर लिया, आप रुक जाएं. रिश्तेदार हो, आप उनसे कतई ताल्लुक नहीं करेंगे, लेकिन आप उनसे जहां मिलेंगे, नजर आएंगे, अस्सलाम वालेकुम कह देंगे. ठीक है? अपने हार्ट को हार्डशिप में डालना इस्लाम बिल्कुल नहीं चाहता है. और कोई सवाल बिफोर वी एंड? जी जज़ाकल्लाह. वैयाकुम. कोई और सवाल है तो पूछ लें प्लीज. 3 मिनट और सवाल पूछ लीजिए. अगर इंसान रिश्तेदारों से ठीक है, वो रिश्तेदार नहीं चाहता है हमसे ठीक से रखना, हम ठीक से पेश आते हैं, उनके साथ क्या करना चाहिए? आप उनके साथ ठीक से पेश आए. अगर वो आपके साथ बिल्कुल ताल्लुक नहीं रखना चाह रहे हैं, अगर वो आपसे ताल्लुक तोड़ना चाह रहे हैं, तो अल्लाह को पता है. हम तो चाहते हैं, हम चाह रहे हैं, लेकिन पता नहीं वो क्या मिजाज है उनका, क्या वो नहीं एक बात ये बता रही हूँ कि आप चाह रहे हैं लेकिन वो नहीं चाह रहे हैं, तो आप उनको फोर्स नहीं कर सकते. अगर ऐसे कोई लोग हैं कॉमन रिश्तेदार जो आप लोगों को बीच में बिठा के आपकी सुलह सफाई करा लें तो वो बेस्ट है.
آپ 2 لوگوں کو بٹھائیں, ان کے اپنے رشتہ دار, ان کے جو آپ کے دونوں کے کامن رشتہ دار ہیں یا دوست ہیں, ان کو بٹھائیں اور ان سے کہیں, تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی دوستی ہو جائے, وہ آپ سے تعلقات رکھیں, اچھی بات ہے. اگر وہ نہیں رکھنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو فورس نہیں کر سکتے, اور گناہ آپ کو نہیں ہوگا کیونکہ اللہ کو معلوم ہے کہ آپ چاہ رہے ہیں, لیکن آپ ان کے پیچھے مت پڑیں, وہ اور زیادہ آپ کو پھر آپ سے ناراض ہوں گے. مت کریں, بس آپ خاموش رہیں. جی ٹھیک ہے, اچھا جی جزاک اللہ. وہی ہے. چلیں پھر انشاءاللہ ملتے ہیں تھرسڈے کو 11:30 بجے انشاءاللہ. کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ. بچہ وہ انشاءاللہ وہ ختم کر لیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین. آمین. جزاک اللہ خیر. السلام جزاک اللہ خیر. علیکم. السلام علیکم. و ایاکم. جزاک اللہ خیر. بہت ہی پیارا لیکچر تھا. بہت سبیہ اچھا تھا. السلام علیکم. سے بات نہیں ہوئی. سبیہ ویلکم اینڈ بائے. ہائی اینڈ بائے. جی آپ کی بیٹی ٹھیک ہے؟ بیٹی ٹھیک ہے؟ بچے ٹھیک ہیں اس کے؟ الحمدللہ. چلیں اب میں اس کی بند کرتی ہوں میٹنگ کو. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. السلام.